वालेकुम, वेलकम टू नावल्स उर्दू लाइब्रेरी चैनल। कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त नावल लेकर आई हूँ। उम्मीद है आपको पसंद आएगा। इस नावल का नाम है मेरा यार मिला दे, उसकी राइटर है कंवल कंवल। जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो काइंडली वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और लाइक का बटन लाजमी प्रेस कीजिएगा। मेरी वीडियो को पूरा देखा करें, इससे मुझे हौसला अफजाई होती है। आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, तो चलिए इस नावल को शुरू करते हैं। अम्मा क्या है, आपको मेरी किसी बात की अहमियत ही नहीं। जब बकवास करोगी तो मैं क्या अहमियत दूँ पुत्र। उफ अल्लाह, सारा गांव मुझे समझदार मानता है और एक हमारी अम्मा है, कुछ समझती ही नहीं। हमें आज मुझे एक बात का यकीन आ गया। लोग कहते हैं घर की मुर्गी दाल बराबर, और मेरी झल्ली बेटी तू मानो है, जब तू मुर्गी बनेगी तब तेरी अहमियत दाल बराबर होगी ना। अभी तू ना तो मुर्गी है और ना तेरी अहमियत दाल बराबर। ओह अम्मा, मैं रज्जो की तरफ जा रही हूँ। मानो गुस्से में पाँव पटक कर चली गई और अम्मा पीछे से मुस्कुराने लगी। मेरी झल्ली रानी, ओ मेरी मानो बिल्ली, क्या हुआ? मूड क्यों ऑफ है तेरा? अम्मा मुझे बहुत गुस्सा आ रहा है यार। मुझे अम्मा पे बहुत गुस्सा आ रहा है यार। अब खाला ने क्या कह दिया झल्ली को? वो मेरी बात पर यकीन ही नहीं करती। किस बात का यकीन करे खाला? रज्जो ने मुस्कुराते हुए पूछा। क्योंकि वो बात वो जानती थी। अभी तो भी अच्छे से तू भी अच्छे से जानती है रज्जो कि अम्मा मेरी एक ही बात पर यकीन नहीं करती, वरना तो मेरी भी कोई वैल्यू है या यार। अभी तेरी दोस्त इतनी भी गई गुजरी नहीं है यार। मैं तो इतना जानती हूँ वो बड़े लोग हैं और इनसे पंगा नोट इस चंगा। यही तो हमें हमारा हक मिल जाता तो आज हम भी बड़े लोग होते। मानो ने मुंह बसूरते हुए कहा। अच्छा अब मुंह ठीक करके चल, भाग ले यहाँ से, खाला इंतजार कर रही होगी। अच्छा बाबा, मैं चली फिर। अम्मा जान बाबा जान से कह दे मैं अपनी शादी की शॉपिंग खुद करूँगी, सब चीज़ें अपनी पसंद की लूँगी। अरे मेरी जान, तुमने शादी करके लंदन जाना है और तुम्हारे बाबा जान कह रहे हैं थे कि बस ज़रूरत की चीज़ें लेंगे, बाकी लंदन से लेना। आप लोग मुझसे ज़्यादा इस अभी से प्यार करते हैं। अरे ऐसे क्यों कहा मेरी गुड़िया ने? आप लोग मुझसे इतना दूर भेज रहे हैं। रोशानी ने मुंह की बच्चों की तरह मुंह बसूरते हुए कहा। अरे मेरी गुड़िया, बेटियां तो पराया धन होती हैं, एक न एक दिन तो बाबुल का आंगन छोड़ ही जाती हैं। जी नहीं, अभी को तो आप लोग हमेशा के लिए अपने पास रखने का सोच कर बैठे हैं ना मेरा बच्चा। ऐसा तो कभी सोचना भी ना कि हम तुम दोनों में फ़र्क करते हैं। सिकंदर शाह बाहर से आए थे और शानी की बात सुनकर इसे जवाब दिया और इसके सर पर हाथ रखा। अरे अरे बड़े अब्बा, आप कब आए? रोशानी ने हड़बड़ाते हुए पूछा। इसने तो मजाक में बात की थी, वरना अच्छे से जानती थी कि हवेली के लोग कितने बड़े दिल वाले हैं। रोशानी और अबिया कासिम शाह की बेटियां हैं। इनकी माँ शाज़िया बेगम अबिया की पैदाइश के वक्त कुछ पेचीदगियों की वजह से जांबेदार ना हो सकी और अपनी मासूम बच्चियों को अपनी जेठानी मरीम बेगम के हवाले कर गई। कासिम शाह बेगम की मौत के बाद टूट से गए और गम भुलाने के लिए खुद को बुरी तरह काम में मसरूफ़ कर लिया। अपनी बच्चियों से प्यार तो वो करते हैं, लेकिन मरीम और सिकंदर ने इन बच्चियों को अपने सीने से लगा के रखा और कभी किसी चीज़ की कमी महसूस नहीं होने दी। मरियम और सिकंदर का अपना बेटा फारिस सिकंदर तलीम की गर्ज से बैरून मुल्क रहता है, जिसका रिश्ता अभी के साथ तय है। फारिस इस रिश्ते से अनजान, जबकि अभी दिलो जान से इस रिश्ते पर खुश हैं। कासिम और सिकंदर शाह एक ही हवेली में रहायश पजीर हैं, जो कि जदीद तर्ज पर बनी हुई है। जो भी देखे देखता ही रह जाए। जदीद फर्नीचर, डेकोरेशन पीस, फ्रंट और बैक साइड पर लॉन, बैक साइड पर स्विमिंग पूल। गांव के लोगों के लिए भी हर सहूलत मौजूद। मैट्रिक तक गर्ल्स बॉयज़ स्कूल, छोटा सा हॉस्पिटल, पक्की सड़कें। यहाँ पे सब लोग खुशबाश, किसी को कोई हसासे कमतरी नहीं। आजकल हवेली में खूब रौनक लगी रहती है। रोशानी की शादी नज़दीक है। रोशानी का रिश्ता दूर के रिश्तेदारों में तय है और इसने ब्याह करके लंदन चले जाना है, जिसकी वजह से रोशानी उदास रहती है। अरे बच्चों, आप उदास क्यों हो रही हैं? जब दिल करे हमसे मिलने आ जाना। अभी बहन का दिल बहला रही है। अरे साथ वाले घर नहीं, दूसरे मुल्क ब्याह कर जा रही हूँ। तुम्हारी तो मौज है, इसी घर में रहोगी शादी के बाद भी। अरे मेरी प्यारी बच्चों, आजकल सोशल मीडिया का दौर है, हर रोज़ स्काइप पर बात करेंगे। प्लीज़ अब सैड ना हो। अम्मा जान भी आपको देखकर उदास हो जाती है। अच्छा मेरी माँ, मैं उदास नहीं हूँ, अब खुश। रोशानी ने बहन को गले लगाती है और अच्छा चलो बाग में चलते हैं। यस बच्चों, मेरा भी दिल बहुत कर रहा है ताज़ा हवा खाने को। तौबा है मेरी गुड़िया, अब भी तुम ताज़ा हवा में ही बैठी हो। हाँ हाँ, अच्छा बच्चों अब चले ना। अभी रोशानी को खींच कर ले जाती है। मानो मौसम ख़राब हो रहा है, जल्दी से कपड़े छत से ले आओ।
माँ नूर और इसकी माँ नादी एक दूसरे के दुख सुख के साथी हैं। मानो का बाप इसके बचपन में ही किसी हादसे में गुजर गया है। ओहो अम्मा, मैं उदास हूँ और इस टाइम मेरा दिल ज़रा भी हिलने को नहीं कर रहा। आप मेरी बात मान लेती, हम अपना हिस्सा लेते और कोई नौकर रख लेते, अपने भी ऐश होते। पर नहीं, मेरी तो कोई बात आपने मानी ही नहीं, सिवाय इस टाइम तो अपना दिल सैड सॉन्ग सुनने को कर रहा है। बकवास जितनी मर्जी कर लो, इस लड़की से अब तक तो कपड़े आ भी जाने थे। अम्मा, आप मेरे हिस्से वाली बात को इतना इग्नोर क्यों करती हैं? मैं आपकी बेटी माँ नूर वल हसन आपके साथ है तो फिर डर काहे का? अब उठकर कपड़े उतारेगी या मैं जूता उतारूं? नादिया बेगम ने इसके बात को इग्नोर करते हुए अपनी बात दोहराई। ओहो अम्मा, पता नहीं कब आप बहादुर होंगी मेरी तरह। अच्छा अच्छा, ना जा रही हूँ। इसने माँ का हाथ जब जूते की तरफ जाता देखा तो ऊपर को भाग गई। मानो आज रोशानी की मेहंदी है। तो तू चली चली जाना, मेरी तबीयत ठीक नहीं। ओहो अम्मा, मुझे नहीं पसंद हवेली जाना। पता नहीं तू क्यों नहीं समझती इस बात को। बकवास बंद कर। तेरे बाप के जाने के बाद मुझे कभी कमाने की फिक्र नहीं हुई। हवेली वालों ने कितना ख्याल रखा है तो सब अच्छे से जानती है, फिर ऐसी बातें क्यों करती है पुत्र? ख्याल तो रखना ही था, हमारी हर चीज़ पर कब्जा करके जो बैठे हैं। और ठीक है, आप मुझे बातें ना सुनाए, मैं चली जाऊंगी हवेली रज्जो के साथ। चल फिर उठ, अच्छा सा तैयार हो जा मेरी सोनी धी। मुझे क्या ज़रूरत है तैयार होने की, मेरी कोई मामे की कुड़ी की शादी नहीं, ऐसे ही जाऊंगी मैं तो। ठीक है, मुझ पर एहसान ना कर, मैं खुद चली जाऊंगी। कितने प्यार से इन लोगों ने बुलाया है, मरीम बाजी खुद आई थी, पर पता नहीं तू नाशुक्री किस पर चली गई है। ओहो अम्मा, अब कहा कहा जो है तो चली जाऊंगी, अच्छे से तैयार भी हो जाऊंगी। हाय अल्लाह, मानो हवेली कितनी प्यारी लग रही है, कितना अच्छे से सजाया है। रज़िया, जिसको सब रज्जो कहते हैं, वो और महानूर बचपन की पक्की सहेली हैं। दोनों ने प्राइवेट बीए किया है और अब घर पर फारिग होती हैं क्योंकि आगे पढ़ाई के शहर जाना पड़ेगा। और मानो माँ को अकेला छोड़कर हॉस्टल रहना नहीं चाहती। अरे मानो, आज तो सिकंदर शाह का बेटा भी आ गया है, बाहर से पढ़कर आया है, देखेंगे कैसा है। हमने तो बचपन में ही देखा होगा। और जो की बच्ची हवेली वालों के तरीफ़ों से फारिग हो गई है तो अंदर तशरीफ़ ले चले। मानो इसे खींचती हुई अंदर को बढ़ गई। जैसे ही वो कमरे में जाने लगी, सामने से आते वजूद से बुरी तरह टकरा गई। हाय मैं मर गई, देखकर नहीं चल सकते, अंधे हो गया जिस्म था कि पत्थर। जो गौर से मेरा सर देख कहीं खून तो नहीं निकल रहा। और सामने वाला बगैर पलके झपकाए से पागलों की तरह आंखें फाड़ फाड़ कर देखे जा रहा था। मानो थी ही इतनी प्यारी, गोरा रंग से आंखें, लंबे से सिल्की बाल और वो बांध कर रखती थी। और सर पर दुपट्टा वो तो मेकअप के नाम से भी दूर भागती थी। आज अम्मा ने ज़बरदस्ती से कहा था हवेली की शादी है, तैयार होके जाओ। सामने वाले से टकराने की वजह से इसका दुपट्टा उतर गया था, बाल उड़ उड़ कर मुँह पर आ रहे थे। सामने वाला कभी इसकी जुल्फ़ों में गुम होता, कभी इसकी आंखों में। वो इतनी प्यारी थी, कोई लड़की भी देखे तो दिल हार जाए। ओ हेलो, आप सामने से हटोगे या क्रेन मंगवानी पड़ेगी तुम्हें हटाने के लिए? मानो ने इसे कंधे से पकड़कर हिलाते हुए कहा, क्योंकि चुटकी बजाने पर भी वो इससे ही देखते जा रहा था, यटक पागलों की तरह। ओ सॉरी, मेरा ध्यान कहीं और था, इसने हड़बड़ाते हुए कहा। आपकी तारीफ और मिस्टर लाइन मारने का ये बहुत पुराना तरीका है, सामने से हटो वरना मुंह तोड़ दूंगी। मानो ने इसे आंख दिखाते हुए कहा। अब हवेली में भी कैसे कैसे लोग आने लगे हैं। बेचारा इसकी आंखें देखकर साइड पर गया, कहीं सच में ही ना मुंह तोड़ दे। वो दोनों अंदर चली गई। वाह भी, आज तो माँ नूर बेटी आई है। जैसे ही वो अंदर गई, मरियम बेगम ने इसे साथ लगाते हुए कहा और रज्जो के सर पर भी हाथ रखा। रज़िया बेटी कैसी हो? जी खाला, हम तो ठीक हैं, आप सुनाए? और बहुत बहुत मुबारक हो, खैर से रोशानी भी अपने घर की हो जाएगी। बहुत बेटा, बहुत शुक्रिया। और माँ नूर, तुम क्यों चुपचाप हो? तुम तो हवेली आती ही नहीं हो। तुम्हारी माँ से कितना कहती हूँ कि तुम्हें ले आए करे। नादिया क्यों नहीं आई? बस खाला, अम्मा आ जाती तो मैं घर रहती हूँ। और अब देखिए, शादी पर आ तो गई हूँ। और आज अम्मा की तबीयत ठीक नहीं थी। अच्छा चलो बाहर चलते, लगता है लड़के वाले आ गए। ये कहते हुए वो इन दोनों को साथ लेकर बाहर लॉन में आ गई, जहाँ सब इंतज़ाम बहुत अच्छे से किया गया था। वो बाहर आई तो रोशानी को स्टेज पर बैठाया जा चुका था। वो बहुत प्यारी लग रही थी, शर्माई हुई सरसों का फूल लग रही थी। और अभी की तो बहन की शादी थी, वो तो फुल तैयार थी, अच्छी शक्ल सूरत की थी और ब्यूटिशियन ने इसे निखार दिया था। मानो मुंह बना के बैठी थी और दो आंखें इसका पहरा दे रही थी। अब आ गई हो तो आ गई हो, एंजॉय कर लो। तुम तो मुंह ही बना कर बैठ गई हो। रजो ने इसे ऐसे बैठे देखा तो कहा, देखो रजो, मुझसे ड्रामेबाजी नहीं होती, ये काम हवेली वालों का है। मैं तो जैसे अंदर से वैसे ही बाहर से हूँ और इन लोगों की खुशी में मैं खुश कभी नहीं हो सकती।
توبہ ہے مانو، تم سے تو بات کرنا ہی فضول ہے۔ اچھا فضول ہے تو چل اب گھر چلتے ہیں۔ ارے پاگل ہو گیا، مہندی نہیں لگانی کیا؟ مجھے کوئی شوق نہیں ہے دکھاوے کرنے کا۔ ارے بیٹا آپ دونوں ادھر کیوں بیٹھی ہیں، چلو بہن کو مہندی لگاؤ۔ وہ جانے کا سوچ رہی تھی، مریم بیگم انہیں اپنے اسٹیج پر ساتھ لے گئی۔ خالہ زیادہ اندھیرا ہو جائے گا، ہم نے گھر بھی جانا ہے، مانو نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ فکر نہ کرو، گھر جانے کا بندوبست بھی کر دوں گی۔ جیسے ہی وہ روشانی کو مہندی لگانے کے لیے بیٹھی، روشانی کی دوسری سائڈ پر وہی نوجوان بیٹھا جس سے اس کی ٹکر ہوئی تھی۔ وہ مسکراتے ہوئے مانو کو ہی دیکھ رہا تھا۔ مانو نے اسے آنکھیں دکھائی اور روشانی کو مہندی لگا کر جلدی سے اسٹیج سے نیچے آ گئی۔ جب رجو بھی مہندی لگا کے آئی تو وہ مریم خالہ کے پاس گئی۔ اچھا خالہ ہم اب چلتے ہیں۔ ارے بیٹا رکو، میں کسی کو تم دونوں کے ساتھ بھیجتی ہوں، اکیلی کیسے جاؤ گی؟ یہ کہہ کر انہوں نے سامنے دیکھا تو وہی نوجوان کھڑا تھا، اسے اشارے سے بلایا۔ جی اماں جان، آپ نے ہمیں یاد فرمایا۔ جیسے ہی اس نے اماں جان کہا وہ دونوں چونک گئی کہ یہ مریم خالہ کو اماں جان کیوں کہہ رہا ہے۔ ہاں بیٹا، یہ ماں نور ہے تمہارے حسن چاچا کی بیٹی، اور یہ رضیہ ہے صادق کی بیٹی، اور ان کو گھر چھوڑا رات بہت ہو گئی ہے، گاؤں میں سناٹا ہوگا، زیادہ لوگ تو مہندی پہ آئے ہیں۔ خالہ یہ کون ہے؟ رضیہ نے پوچھا۔ یہ میرا بیٹا فارس سکندر ہے۔ کون؟ کیا آپ کا بیٹا؟ مانو نے ہلکاتے ہوئے کہا، کیونکہ وہ اسے بہت باتیں سنا چکی تھی۔ ہاں جی یہ میرا بیٹا ہے، اب جاؤ تم لوگ، میں مہمانوں کو دیکھ لوں۔ مریم بیگم اتنا کہہ کر آگے بڑھ گئی۔ وہ لوگ پیدل ہی جا رہے تھے کیونکہ گھر زیادہ دور نہیں تھا، بس اندھیرے کی وجہ سے مریم بیگم نے فارس کو ساتھ بھیج دیا۔ ارے ماں آپ چپ چپ کیوں ہیں؟ جب ٹکر ہوئی تھی تو تب تو بہت سنائی تھی۔ او ہیلو مسٹر، میرا نام اجنبیوں کے لیے ماں نور، گھر والوں کے لیے مانو تو فری کیوں ہو رہے ہیں؟ لیکن تم اب میرے لیے اجنبی نہیں رہی ہو۔ سچی کہوں تو تم کو پہلی بار دیکھ کر جس طرح میرا دل دھڑکا تھا، ایسی حالت پہلے کبھی نہیں ہوئی۔ اور مسٹر تم سیدھا پرپوز کرنے پر آ گئے ہو، اور میں تمہیں جانتی تک نہیں۔ چپ کر کے ہمارے دروازے تک چھوڑو اور واپس ہو لو۔ اگر بکواس کرنی ہے تو ادھر سے ہی واپس ہو لو۔ باہر کے ملکوں میں یہ سب ہوتا ہوگا، ہمارے پاکستان میں یہ سب نہیں چلتا۔ گرل فرینڈ بوائے فرینڈ ادھر گوروں میں چلتا ہے، سمجھے یا نہیں؟ ارے تم سے کس نے کہا کہ میں تمہیں گرل فرینڈ بناؤں گا، شادی کروں گا تم سے؟ کیا؟ وہ چیخ مار کر وہی رک گئی۔ رجو یہ کیا کہہ رہا ہے؟ میرا دماغ گھوم رہا ہے۔ ابھی اس نے مجھے دیکھا اور ابھی کچھ ٹائم پہلے میرا نام کا پتہ چلا اور یہ شادی تک پہنچ گیا۔ بے شرمی کی بھی کوئی حد ہوتی ہے۔ ہاں بھائی یہ ٹھیک کہہ رہی ہیں، مانا کہ ہم لوگ غریب ہیں پر عزت دار ہیں، آپ پلیز واپس چلے جائیں، ہمارا گھر بھی آ گیا ہے۔ رجو نے بات کو سنبھالتے ہوئے کہا، آپ لوگ مجھے غلط سمجھ رہی ہیں، میری بات تو بس آپ جائیں پلیز، مہربانی ہوگی، حویلی والوں کے پہلے ہی بہت احسان ہے ہم پر۔ اتنا کہہ کے مانو اپنے اور رجو اپنے گھر چلی گئی، اور فارس وہی سوچ میں پڑ گیا کہ میں نے ایسا غلط کیا کہا ہے۔ پر وہ بھول گیا تھا کہ یہ سب باہر تو چلتا ہوگا، جو لڑکی پسند آئی اسے فوراً سے پرپوز کر دو، پر ابھی بھی پاکستان میں یہ سب زیادہ اچھا نہیں سمجھا جاتا۔ وہ کانفیڈنٹ لڑکا تھا، اسے لگا وہ مجھے اچھی لگی ہے تو اظہار کرنے میں برائی کیا ہے، پر اسے نہیں پتا کہ کوئی اور بھی اس کا نام دل پر لکھے بیٹھی ہے۔ وہ شدت سے کسی کا منتظر تھا، پر آج وہ آنے والی نہیں تھی کیونکہ آج اس کی ماں کی طبیعت ٹھیک تھی تو اس نے اماں کو بھیجا تھا۔ ارے نادیہ، آج ہماری ماں نور بیٹی نہیں آئی؟ بس مریم بہن اپنی مرضی کی مالک ہے، میں نے تو کہا تھا کہ چلو پر کہتی گھر رہوں گی۔ نادیہ نے سنجیدگی سے جواب دیا، کیونکہ وہ چاہتی تھی وہ حویلی والوں کے بارے جو الٹا سیدھا سوچتی ہے وہ نہ سوچا کرے۔ چلو کوئی نہیں، میرے بیٹے سے ملو۔ انہوں نے سامنے آتے فارس سے ان کا تعارف کروایا۔ ماشاءاللہ کتنا بڑا ہو گیا اور کیسا قدکار نکالا ہے۔ نادیہ بیگم نے فارس کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ پر اب پھر تو واپس نہیں جاؤ گے بیٹا؟ انہوں نے فارس سے پوچھا۔ نہیں خالہ جی، اب پڑھائی مکمل ہو گئی، ابا جان اور چچا کا ہاتھ بٹاؤں گا کام میں۔ جیتے رہو پتر۔ فارس بیٹا، جن کو تم رات گھر چھوڑنے گئے تھے، ماں نور یہ ان کی امی ہیں۔ او اچھا، فارس نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ وہ نہیں آئی ساتھ؟ وہ کون بیٹا؟ نادیہ بیگم نے حیرانگی سے پوچھا۔ مطلب ماں نور نہیں آئی؟ اس نے ہلکاتے ہوئے پوچھا۔ ارے بیٹا وہ لڑکی میری کہاں سنتی ہے، مرضی کی مالک ہے، نہیں آئی۔ ماں نور نہیں آئے گی یہ سن کر فارس کا منہ بن گیا۔ ارے فارس آپ یہاں کھڑے ہیں، آپ کو باہر بڑے ابا بلا رہے ہیں، ابیا نے پھولی سانس کے ساتھ پیغام دیا۔ ارے تمہارا سانس کیوں پھول رہا ہے، کیا کرتی رہی ہو؟ آپ کو نہیں پتا میں کتنے کام کر رہی ہوں، ابھی بیوٹیشین آپ ہی کو تیار کر رہی ہیں، پھر میں ہوں گی، اور بڑے ابا نے مجھے آپ کو بلانے بھیج دیا، اتنا ڈھونڈا آپ کو اور اب ملے ہو، اس نے معصومیت سے جواب دیا۔ او اچھا جی، پھر تو آپ واقعی ہی بڑا کام کر رہی ہیں، پھر اتنا وزن بھی تو اٹھانا ہے تم نے۔
मैंने कौन सा वज़न उठाना है? वही मेकअप का वज़न और कौन सा? फारिस ने शायद से कहा। देख लें बड़ी अम्मी, मैं तो इतना मेकअप नहीं करती, नेचुरल ब्यूटी हूँ मैं तो। अभी ने माँ के साथ लगते हुए लाड से कहा। हाँ भाई, अपनी अब्बी को तो मेकअप की ज़रूरत नहीं, वैसे ही बहुत प्यारी है। मरियम बेगम ने इसको साथ लगाया। अच्छा मैं बाहर देखता हूँ, बारात भी आने वाली होगी, जल्दी तैयार हो जाओ, फारिस से कहता हुआ बाहर निकल गया। बारात आ गई थी और सब रस्में बखूबी हो गई थी। निकाह की रस्म भी हो गई थी। रोशानी बहुत प्यारी लग रही थी। इसने फुल रेड लहंगा पहना, इस पर मल्टी काम हुआ था। इसका दूल्हा अरहम भी बहुत अच्छा लग रहा था। दोनों की जोड़ी ज़बरदस्त थी। अबिया भी बहुत प्यारी लग रही थी। वो चाहती थी कि फारिस इसको देखे। सराय पर फारिस की आंखों में कोई और समा चुकी थी। आखिरकार वो टाइम भी आ गया जिसका दूल्हे वाले बेसब्री से इंतजार करे होते हैं। रुखसती का टाइम। रोशानी जब बाप के गले लगकर फूट फूट कर रो पड़ी तो इससे अपनी माँ शिद्दत से याद आ रही थी। मरियम बेगम ने तो कोई कसर नहीं छोड़ी थी, पर अपनी माँ फिर अपनी ही होती है। कासिम शाह भी अपनी बेटी को साथ लिपटाए बच्चों की तरह रो पड़े और अपनी बेटियों से प्यार तो करते थे, ये कभी इजहार नहीं किया। बेगम के जाने के बाद वो खुद में गुम हो गए थे। इस टाइम में इन्हें शिद्दत से एहसास हो रहा था कि वो बेटियों से बहुत दूर हो गए। उन्होंने दूर खड़ी अब्बी को भी पास बुलाकर साथ लगा लिया। अरे भई अब बस करो। सिकंदर शाह और मरियम बेगम ने आगे होकर इन तीनों को अलग किया और रोशानी से गले मिलने के बाद रुखसत कर दिया। रुखसती के बाद सब मेहमान चले गए। जो दूर के थे वो कमरों में आराम के लिए चले गए। फारिस किचन में पानी पीने गया तो देखा अबिया वहाँ बैठी रो रही थी। अरे अब अभी क्या हुआ, क्यों रो रही हो? फारिस ने इसके पास जाकर पूछा। वो अम्मी की याद आ रही है और आपी भी दूर चली गई हैं। अरे यार, इसमें रोने की क्या बात है? तुम दुआ करो वो अपने घर में खुश रहे, आबाद रहे। ये कहकर फारिस ने इससे अपने साथ लगा लिया। अभी फारिस के साथ लगी और शिद्दत से रोने लगी। अच्छा ना बस करो और चलो जल्दी से मुझे चाय बना कर दो। काम लगो, काफ़ी रेस्ट कर ली तुमने। अब रोशी तो चली गई है, सब काम तुम संभालोगी। फारिस ने इसे खुद से अलग करते हुए प्यार से कहा, क्योंकि इसे बहुत तरस आ रहा था इसकी हालत देखकर। अभी यह दिल में बहुत खुश हुई कि फारिस को मेरा कितना ख्याल है। ये सोचकर ही वो शर्मा गई। इसे नहीं मालूम था कि जिस रास्ते पर वो चल रही है कितना कठिन है। अम्मा फिर हो गई आपकी लाडली की शादी? रात को कब वापस आई थी? मैं तो सो गई थी। मानो मानो ने माँ से पूछा, जो किचन में खड़ी नाश्ता बना रही थी। तुम्हें क्या लगे? सब तुम्हारा पूछ रहे थे और मुझे इतनी शर्म आ रही थी कि मेरी बेटी के कितने बुरे ख्यालात हैं इन लोगों के बारे में। तो मैंने कहा था कि पूछते। मुझे तो हवेली का कोई भी इंसान पसंद नहीं है, सब ही ड्रामेबाज हैं। हाँ भाई, सारी दुनिया गलत और मानूर बीबी ठीक है। और रात को तुम फारिस बेटा छोड़ने आया था तो शर्म नहीं आई कि अंदर ले आती, कोई चाय पानी पूछती? तौबा है अम्मा, इनके घर में शादी थी, वो कोई भूखा थोड़ी होगा जो चाय पानी पूछती। और वैसे भी आपकी तबीयत ठीक नहीं है और मैं इतनी अच्छी नहीं कि इसे चाय पिलाती। मानो ने गुस्से से जवाब दिया, क्योंकि इस रात वाली सारी बातें याद आ गई थी। कम वक्त कैसी बातें कर रहा था इसने दिल में सोचा। अभी अम्मा को बता दूं तो हवेली वालों की असलियत का पता चल जाए, पर नहीं, उन्होंने मेरी बात का यकीन ही नहीं करना। वो लोग ठीक लगेंगे और मैं गलत। अब किन सोचों में गुम हो महारानी साहबा, अम्मा ने तंज से कहा। तौबा है अम्मा, वैसे तो आप कितनी मीठी हैं और मेरे साथ कैसे बातें करती हैं। चल बकवास ना कर और नाश्ता कर ले। वो महानूर को एक नज़र देखने के लिए तरस रहा था और महानूर को तो वो मुलाकात भूल भी गई थी। इसे तो लगा था कि बाहर से आया है इसलिए ऐसी बकवास कर दी है। इसे नहीं पता था कि कोई इसकी याद में पल पल जल रहा है। अरे फार्स बेटा, तुम इतने उदास क्यों बैठे हो? कोई बात है क्या? मरियम बेगम ने उसे उदास बैठे देखा तो पूछा। अरे नहीं अम्मा, ऐसी कोई बात नहीं है, बस ऐसे ही। कोई बात तो है पुत्र जी, तुमने नहीं बताना चाहते तो मर्जी है तुम्हारी। अरे अम्मा, सच में ऐसी कोई बात नहीं है। अच्छा ठीक है, तुम ये कुछ सामान है, नादिया खाला के घर पहुंचा दो। क्या नादिया खाला के घर? सच में अम्मा, ये सुनकर इसकी खुशी से बाछियाँ ही खिल गई। हाँ सच में बेटा, तुम ऐसे ही क्यों बात कर रहे हो? कुछ नहीं, वैसे ही हैरान हो रहा हूँ कि इनके घर सामान किस लिए। इसने बात बदलते हुए कहा। हाँ बेटा, जब से हसन भाई फौत हुए हैं तुम्हारे बाप ने इन माँ बेटी का जिम्मा उठाया हुआ है। हमारे रिश्तेदार हैं, चाहे दूर के ही सही, हमें ख्याल है इनका और रखना भी चाहिए। ये तो बहुत अच्छी बात है अम्मा, इसने खुश होते हुए कहा। अच्छा, मैं गाड़ी में रखवाता हूँ सामान।
وہ سامان لے کر پہنچا تو دروازے سے دشمن جان نے کھولا۔ فارس اسے دیکھ کر مسکرانے لگا، وہ سادگی میں بھی غضب ڈھا رہی تھی۔ او ہیلو مسٹر دماغ، ٹھیک ہے تمہارا؟ دروازے کے سامنے کھڑے ہو کر دانتوں کی نمائش کر رہے ہو، اس لیے آئے ہو؟ مانو نے اس کے مسکرانے پر چوٹ کی۔ توبہ ہے، میں ذرا مسکرایا ہوں، تمہیں دیکھ کر تو تم نے نمائشی بنا دیا۔ اچھا جی، مسکرا رہے تھے، اب بولو، اب جلدی بولو، کس لیے آئے ہو؟ یہاں صرف اپنی مسکراہٹ دکھانے آئے ہو؟ وہ اماں نے سامان بھیجا ہے، وہ دینے آیا ہوں۔ کون سا سامان؟ خیریت کا سامان دینے آئے ہو؟ ہمیں خود کو سمجھتے کیا ہو تم حویلی والے؟ ماہنور کو سامان کی بات سن کر بہت غصہ آیا تھا۔ چلو نکلو یہاں سے، ہمیں کچھ نہیں چاہیے۔ ارے مانو کون ہے دروازے پر؟ اس سے پہلے کہ ماہنور فارس کو بھگاتی، نادیہ بیگم خود دروازے تک آ گئی اور فارس کو دیکھ کر حیران ہوئی۔ ارے بیٹا تم، خیریت؟ اور مانو باہر کیوں کھڑا کیا ہے فارس پتر کو؟ چلو اندر آؤ، چلو بیٹا اندر آ جاؤ۔ ہاں خالہ، وہ سامان بھی لایا تھا، ماں نے بھیجا ہے، اس نے ڈرتے ہوئے کہا، کہیں خالہ بھی ماہنور کی طرح ناراض نہ ہو جائے۔ اچھا بیٹا لے آؤ اندر، اور تم مانو چائے پانی کا بندوبست کر دو۔ اوہو، مانو پاؤں پٹکتی اندر چلی گئی۔ بیٹھو بیٹا۔ ماہنور پانی لے کر ساتھ ہی مانو کو آواز لگائی۔ پانی کی بجائے زہر نہ پلا دوں اسے؟ وہ کچن میں کھڑی غصے سے انگلیاں چٹک رہی تھی۔ ارے مانو، پانی لانے میں اتنا ٹائم کیوں؟ نادیہ بیگم خود کچن میں آ گئی اور دیکھا کہ ماہنور صاحبہ آرام سے کھڑی ہے، نہ چائے نہ پانی، کچھ بھی نہیں۔ تم کتنی ڈھیٹ ہو، میں خود کر لوں گی، گھر مہمان کے ساتھ کوئی ایسا کرتا ہے؟ نادیہ بیگم نے اسے غصے سے کہا اور خود پانی لے کر چلی گئی۔ یہ پتہ نہیں اماں کو کیا ہو گیا، ان لوگوں کو سر پر ہی چڑھا لیا ہے۔ تمہیں پتہ ہے وہ لنگور کل ہمارے گھر آ گیا تھا؟ مانو رجو کے سامنے دل ہلکا کر رہی تھی۔ ارے کون لنگور گھر آ گیا؟ رجو نے حیرت سے کہا۔ ارے وہی حویلی والوں کا لڑکا جو ہمیں گھر چھوڑنے آیا تھا، مجھ سے اظہار محبت کر رہا تھا، منحوس مارا۔ ہائے مانو، لنگور تو نہ کہو، کیسا اونچا لمبا گبرو جوان ہے، اتنا خوبصورت مرد میں آج تک اپنی چھوٹی سی زندگی میں نہیں دیکھا۔ ارے بس بس، اب تم بھی نہ شروع ہو جاؤ، تمہارے پاس دل کا بوجھ ہلکا کرنے آتی ہوں تو تم بھی شروع نہ ہو جایا کرو، اور کوئی اتنا بھی حسین جوان نہیں، مجھے تو پورا لنگور لگا۔ چھوڑو مانو، تم سے بحث کرنا بھینس کے آگے بین بجانے کے مترادف ہے۔ اچھا اب میں بھینس ہو گئی؟ ارے تم بھینس نہیں، میں نے محاورہ بولا ہے۔ تمہیں پتہ ہے وہ کل سامان دینے آیا تھا، میں نے خوب باتیں سنائی، ذرا سی بھی شرم ہوئی تو دوبارہ سامان نہیں بھیجیں گے۔ تم کس دنیا میں رہتی ہو مانو؟ ایک تو تمہارے ابے کے جانے کے بعد وہ لوگ کتنا خیال رکھتے ہیں تم ماں بیٹی کا، اور تم باتیں سناتی رہتی ہو ان کو۔ واہ جی، احسان کس چیز کا؟ میرا ابا سکندر اور قاسم شاہ کا چچیرا بھائی تھا، ہمارے بھی تو کوئی حصہ ہوگا ان زمینوں میں۔ آٹا چاول بھیج کر وہ لوگ سمجھتے ہیں کہ حق ادا ہو گیا۔ ٹھیک ہے، اس اندیکھی آگ میں جلتی رہو، لازمی نہیں کہ ان لوگوں کے پاس جتنی زمینیں ہیں تمہارے ابے کے پاس بھی ہو، اور خالہ کو تو پتہ ہوتا ہی اگر کوئی ایسی بات ہوتی، پر تم اپنی انا کا جھنڈا اونچا کرتی رہو۔ تم دیکھا، میں اپنا حصہ لے کر رہوں گی ان لوگوں سے، چاہے اس کے لیے مجھے کچھ بھی کرنا پڑے، کچھ بھی، مانو نے ایک عزم سے کہا۔ اچھا بھی لو حصہ، ویسے تم شادی کر لو فارس سے، پھر تمہیں حصہ مل سکتا ہے، رجو نے اسے چڑھانے کے لیے کہا، پر اسے نہیں پتہ تھا کہ کس کے لیے یہ بات سوچ کے نئے دروازے کھول دے گی۔ ارے چڑیا، اداس کیوں بیٹھی ہو؟ فارس نے ابی کو اداس دیکھا تو پوچھا، آپ کو کیا لگے آپی کی شادی کر کے دوسرے دیش چلی گئی اور اب مجھ سے کوئی بات کرنے کے لیے ہے ہی نہیں، اور آپ کے پاس ٹائم ہی نہیں ہمارے لیے؟ ابیا نے دل کی بھڑاس نکالی۔ ارے چڑیا، تو بھری بیٹھی ہے غصے سے، تم اماں جان سے باتیں کیا کرو۔ اماں جان سے کتنی باتیں کر سکتی ہوں، ان کو بھی تو 100 کام ہوتے ہیں۔ تو تمہاری کوئی دوست نہیں ہے کیا گاؤں میں؟ یہ کہتے ہوئے فارس کے سامنے ماہنور کا سراپا آیا۔ نہیں، میری تو کوئی دوست نہیں، ابی نے اداسی سے کہا۔ اچھا، وہ جو نادیہ خالہ کی بیٹی ہے وہ تمہاری دوست نہیں کیا؟ توبہ کرو اسے سڑیل سے، میں کیوں دوستی کروں؟ بہت مغرور ہے اپنے حسن پر، ہم حویلی والوں سے تو اسے پتہ نہیں کیا بیر ہے۔ مجھے تو ذرا پسند نہیں، آپی کی شادی پر بھی نہیں آئی، بس مہندی پر آئی تھی۔ اسے اماں جان نے اسپیشل کہا تھا کہ ہر فنکشن میں آنا، وہ تو خود کو توپ چیز سمجھتی ہے۔ حسین اور توپ چیز تو واقعی ہی ہے، فارس نے بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ کیا کہہ رہے ہو؟ مجھے سمجھ نہیں آ رہی۔ کچھ نہیں، تم بس خوش رہا کرو، وہ اسے چھوٹی بہن سمجھ کر کہہ رہا تھا۔ اچھا جی، آپ کو میرا اتنا خیال ہے تو اور کیا، مجھے تمہارا بہت خیال ہے، ایسے اداس نہ بیٹھا کرو۔ وہ اتنے میں بہت خوش ہو گئی تھی کہ فارس کو میرا کتنا خیال ہے۔ مانو مجھے تو ڈر لگ رہا ہے، اور دیکھو اندھیرا بھی ہو رہا ہے، جلدی نکلو یہاں سے، گاؤں کے ساتھ میلہ لگا تھا، مانو اور رجو دونوں آئی تھی،
फिर फिरते फिरते अब अंधेरा बढ़ रहा था और गांव में लोग जल्दी घरों में घुस जाते हैं, इसलिए सन्नाटा हो रहा था। अरे डर क्यों रही हो, मैं हूं ना तुम्हारे साथ। हालांकि अंदर से वो भी डर रही थी, पर रज्जो पर जाहिर नहीं करना चाहती थी। ओहो सोनियो, किधर अकेले अकेले, चलो हमारे साथ। कौन हो तुम और हमारे पीछे क्यों आ रहे हो, मानो ने लड़खड़ाती हुई आवाज़ में कहा। इनके पीछे दो लड़के लग गए थे। अरे हम तो तुम्हारे चाहने वाले हैं, पूरे मेले में तुम पर नज़र नहीं हटी थी, वो मानो को अपनी नज़रों में रखकर कह रहे थे। और मानो ने ब्लैक सूट पहना था जिसमें इसकी गोरी रंगत ऐसे चमक रही थी जैसे स्याह रात में 14वीं का चांद हो। रज्जो भाग, इतना कहकर दोनों ने भागना उन्होंने भागना शुरू कर दिया। वो लड़के भी इनके पीछे भाग रहे थे। महानूर की जूती टूट गई और उसने जूती वहीं छोड़ी और भागती रही। रज्जो इससे काफ़ी आगे निकल गई थी और पीछे अकेली रह गई थी। इसके सामने आते वजूद से टकरा गई। बचाओ बचाओ, इसने सामने वाले के साथ लगते हुए कहा। लड़कों ने आने वाले को देखा तो पीछे को भाग लिए। वो चले गए, अब चुप करो, और इसके साथ डर से आंखें बंद करके लगी थी। सच्ची चले गए, हाँ चले गए हैं, अब आंखें खोल लो। इसने आंखें खोल कर देखा तो सामने फारिस सिकंदर खड़ा था और वो इसके सीने से लगी थी। जल्दी से पीछे हटी। फारिस इसे देखकर मुस्कुराने लगा। किधर से आ रही हो इस टाइम? वो हम मेले में गए थे, फिरते फिरते टाइम का पता ही नहीं चला और ये लड़के हमारे पीछे लग गए। मेरे साथ रजो भी थी, वो किधर गई? इसने ही मुझे भेजा है, मैं खेतों में पानी लगवा रहा था। वो भागती हुई आई और सब बताया। अब चलो अंदर, अंधेरा बढ़ रहा है। सही जैसे ही वो चलने लगी इसे पाँव में दर्द का एहसास हुआ। क्या हुआ, फारिस ने परेशानी से पूछा। वो मेरी जूती टूट गई थी, ये कहकर मानो ने पाँव की तरफ इशारा किया। फारिस ने मोबाइल की रोशनी में नीचे बैठकर इसका पाँव देखा तो इसमें कांच लगा था। इसने महानूर को बताए बगैर कांच का टुकड़ा खींचा। मानो की दर्द से चीख निकल गई। फारिस ने इसके पाँव पर अपना रुमाल बांधा और अपना जूता उतार कर इसके सामने किया। क्या? मानो जूता देखकर हैरान हुई। आप अपना जूता पहन लें, आप तुम पहन लो पहले, पाँव जख्मी है, प्लीज़ कोई बहस ना करना वरना मैं उठा कर ले जाऊंगा। ये सुनकर मानो ने जल्दी से जूता पहन लिया और लंगड़ा कर चलने लगी। ज़्यादा दर्द तो नहीं हो रहा? फारस को इसे इस हाल में देखकर तकलीफ हो रही थी। अगर हो भी रही हो तो तुमसे मतलब, हर काम में तुम हवेली वाले अपनी चलाते हो। मैं तो तुम लोगों का कोई एहसान लेना नहीं चाहती थी, पर हाय रे किस्मत किस मोड़ पर ले आई। अच्छा, अब तो तुम्हारी ज़ुबान बड़ी चल रही है, ज़रा इन गुंडों को भी अपनी ज़ुबान के जौहर दिखा देती। फारस ने इसकी ज़ुबान पर चोट की। फारस ने इसे घर के दरवाजे पर छोड़ा और खुद नंगे पाँव ही हवेली चला गया। महानूर जैसे ही अंदर आई, अम्मा और रज्जो दोनों दरवाजे में ही खड़ी थी। आ गई, मेरी बच्ची किधर रह गई थी? ये रज्जो बता रही थी कि कोई गुंडे तुम दोनों के पीछे लगे थे। तुम ठीक तो हो ना? अरे अम्मा, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। वो हवेली वालों का छोकरा आ गया था, मुझे दरवाजे तक छोड़कर गया है। मेरी बच्ची, अम्मा ने इसे गले लगाया। तुझे अक्ल कब आएगी? इसने तुम्हें बचाया बदमाशों से और तूने इसे अंदर आने को भी नहीं कहा। ये जूता किसका है? जैसे ही अम्मा इसकी नज़र जूते पर पड़ी तो पूछा। ये इसी छोकरे का है, मेरा टूट गया था और पाँव में कांच लगा था इसलिए इसने अपना दे दिया। वैसे तूने 14 जमातें पढ़ी हैं, पर तेरी ज़ुबान के रंग देखकर लगता नहीं ये छोकरा क्या होता है। एक इसने तुझे बचाया और तू किस तरह बात कर रही है इसके बारे में? तुझसे तो बात करना ही फजूल है। चलो तुम दोनों कमरे में गर्म दूध लाती हूँ। मानो खाला सही कह रही है, तू कितनी बदतमीज़ है। बेचारे ने तुम्हारी मदद की, तुझे पता है जब मैंने इसे बताया कि हमारे पीछे कोई लड़के लगे हैं और तुम इधर अकेली हो, वो पागलों की तरह भागा था। मेरी पूरी बात भी नहीं सुनी। रज्जो ने इसे सारी तफसील बताई। तो मैं क्या करूं? मानो ने अकड़ाते हुए कहा। वैसे मानो, मुझे तो लगता है इसने इसने सच में ही तेरे से दिल लगा लिया है। इसने अपना जूता तुम्हें दे दिया और खुद नंगे पाँव। सो रोमांटिक यार, रज्जो ने आ बढ़ते हुए कहा। और बकवास ना कर, चल घर जा, अपनी अम्मा तेरी परेशान ना हो रही हो। मेरी अम्मा को तो पता है मैं इधर हूँ और अब खाला दूल्हे लेने गई है, पीकर ही जाऊंगी। तेरे बारे में सोच सोच कर मेरा इतना खून जो जल गया। रज्जो के जाने के बाद वो फारिस के बारे में सोचने लगी। इसकी आंखों के सामने बार बार वही मंजर आ रहा था जब वो इसके सीने से लगी थी। वो इसे पट्टी बांध रहा था, अपना जूता दे रहा था। ओ अल्लाह, मैं क्यों सोचे जा रही हूँ इस लंगूर को? मुझे तो इन लोगों से नफरत है, तो प्यार के बारे में तो सोच भी नहीं सकती। ओहो, ये मैं क्या सोच रही हूँ? प्यार श्यार कुछ नहीं होता, मुझे क्या हो रहा है? वो खुद से उलझती सो गई इस बात से बेखबर। प्यार तो दस्तक कब का दे चुका, अब ये इसके हाथ में था कि दरवाज़ा खोलती या बंद ही रखती।
فارس بیٹا ہمیں تم سے بات کرنی ہے۔ سکندر شاہ مریم بیگم نے اسے اپنے کمرے میں بلایا تھا۔ جی اماں جان، ابا جان بولے ایسی کیا بات ہے بیٹا؟ ہم نے تمہارا اور ابیا کے رشتے کا سوچا ہے اور چاہتے ہیں کہ منگنی یا نکاح کی رسم کر دی جائے، تمہارا کیا خیال ہے؟ فارس کو یہ بات سن کے ایسے لگا جیسے اس کے اوپر سے ٹرین گزر گئی، پھول کھلنے سے پہلے ہی مرجھا گئے ہوں۔ یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ لوگ؟ میں نے ایسا کبھی نہیں سوچا۔ اس نے دکھی دل سے کہا۔ وہ ماں باپ کا دل نہیں توڑنا چاہتا تھا پر اپنا دل بھی بچانا چاہتا تھا۔ ارے بیٹا، شریف اور خاندانی لڑکے ایسے سوچتے بھی نہیں ہیں، ان کے بڑے ہی فیصلہ کرتے ہیں۔ پلیز آپ لوگ سمجھنے کی کوشش کریں، میں ابھی سے شادی نہیں کر سکتا، وہ میرے لیے بہنوں جیسی ہے۔ بیٹا بہنوں جیسی ہے، بہن تو نہیں نا۔ مریم بیگم نے اس کے جواز کو رد کر دیا۔ ماں میں کسی آگے وہ چپ کر گیا کچھ سوچ کر۔ بولو بیٹا کیا بات ہے؟ مجھے پہلے مانو سے بات کرنی چاہیے، وہ تو مجھے لفٹ نہیں کرواتی۔ فارس نے دل میں سوچا اماں بابا میں کچھ دنوں تک آپ لوگوں کو خود جواب دے دوں گا، مجھے تھوڑا ٹائم چاہیے۔ دروازے کے ساتھ کان لگا کر کھڑی ابی کے دل کی دھڑکن رک چکی تھی۔ اسے تو لگتا تھا کہ فارس بھی اس رشتے سے اتنا ہی خوش ہوگا جتنی وہ پر فارس نے سوچنے کے لیے ٹائم کیوں مانگا؟ یہی سوچتی وہ واپس اپنے روم میں چلی گئی۔ مہانور نے فارس کا جوتا اور رومال سنبھال کر رکھ لیا تھا، پتہ نہیں کیوں یہ اسے بھی نہیں پتا تھا تو یہ تھا وہ اسے واپس کر دیتی، پر اس نے خاص جگہ پر چھپا کر رکھ دیا تھا۔ اب تمہارا پاؤں کیسا ہے؟ فارس ان کے گھر آیا تھا، مانو سے بات کرنے بہانے اس کے پاس تھا پاؤں کا۔ ٹھیک ہوں، آپ کو کیا ضرورت تھی یہ پوچھنے کے لیے ہمارے گھر آنے کی؟ اماں فارس کے لیے چائے بنا رہی تھی، ورنہ کچن میں مانو کی بکواس سن کر ان کا دل تو کر رہا تھا اس لڑکی کا منہ توڑ دے۔ مجھے اپنا گھر نہیں دکھاؤ گی؟ اور وہ اسے کہے سائٹ پر لے جانا چاہتا تھا۔ اسے پتا تھا کہ جہاں ہم بیٹھے ہیں خالہ تک آواز جائے گی۔ لو جی، ہم غریبوں کا گھر آپ کی حویلی نہیں ہے، اس میں کچھ دکھانے لائق نہیں، مانو نے تلخی سے جواب دیا۔ مہانور بیٹا، جو گھر کی پچھلی سائڈ پر چھوٹا سا باغیچہ ہے وہ دکھا دو فارس بیٹے کو، اماں نے بڑی مشکل سے اپنے غصے کو کنٹرول کرتے ہوئے کہا، ورنہ دل تو کہہ رہا تھا کہ جا کر اپنی بیٹی کا دماغ ٹھکانے لگا دے۔ ان کے گھر کے پیچھے ایک چھوٹا سا صحن تھا جس کو ان ماں بیٹی نے باغیچے کا نام دیا ہوا تھا۔ وہاں پر سبزیاں، موسم کے تھوڑے بہت پھل اور مانو نے اپنے لیے جھولا لگایا ہوا تھا۔ واہ، بہت اچھی جگہ سیٹ کی ہوئی ہے، آپ لوگوں نے فارس کو دیکھ کر اچھا لگا تھا؟ ہاں جی شکر ہے، ورنہ لوگوں نے تو ہمارے آگے وہ اماں کو آتے دیکھ کر چپ ہو گئی تھی۔ یہ لو بیٹا چائے پیو اور اسے جھلی کی باتوں کا برا نہ منانا، یہ ایسی ہی ہے۔ ارے نہیں خالہ، میں بالکل برا نہیں مناتا، فارس نے احترام سے جواب دیا کیونکہ مانو سے وابستہ ہر چیز سے عزیز ہو گئی تھی۔ اچھا بیٹا تم کھانا کھا کر جانا، میں بنا رہی ہوں۔ جی خالہ، فارس نے جواب دیا، اسے بھی مہانور سے بات کرنے کے لیے ٹائم چاہیے تھا۔ مجھے تم سے بات کرنی ہے، فارس نے خالہ کے جانے کے بعد کہا۔ جی بولو، میں سن رہی ہوں، مانو نے منہ بناتے ہوئے جواب دیا۔ میں تمہیں کیسا لگتا ہوں؟ پورے کے پورے لنگور لگتے ہو، یہ کوئی بات پوچھنے والی ہے؟ میں سیریس ہوں مانو، اماں اور ابا جان نے مجھ سے بات کی ہے کہ وہ لوگ میری شادی ابیا کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں، تو مجھے کیوں بتا رہے ہو؟ مانو نے سنگ دلی سے کہا، اور یہ بات کہ اندر سے اسے یہ بات سن کر برا لگا تھا، نہ جانے کیوں۔ میں تمہیں اس لیے بتا رہا ہوں، میں تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، تم میری پہلی نظر کی محبت ہو۔ میں اتنے سال باہر رہا ہوں، میں نے کبھی کسی لڑکی کی طرف آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھا۔ جب مہندی والی رات تمہیں دیکھا تو یوں لگا جیسے میری تلاش ختم ہو گئی ہو۔ فارس نے اسے غصے سے اپنی طرف کھینچتے ہوئے کہا۔ اسے غصہ آیا تھا، مجھے کیوں بتا رہے ہو؟ اور سن کر وہ حیران ہوا تھا، اسے واقعی ہی پرواہ نہیں، وہاں اس پر کتنی لڑکیاں مرتی تھی، وہ تھا ہی اتنا ہینڈسم جو اس کے دل کو بھائی تھی، اسے کوئی پرواہ ہی نہیں تھی۔ مانو اس کے اتنا نزدیک آ کر گھبرا گئی تھی، اس کا چہرہ لال ہو رہا تھا۔ جیسے ہی اس نے نظر اوپر اٹھائی وہ الجھ سی گئی۔ فارس اسے ٹکٹکی باندھے گھور رہا تھا۔ فارس نے وائٹ شلوار قمیض اور گلے میں چادر ڈالی تھی، گندم کے خوشے جیسے رنگت سلیقے سے بنے بال، چہرے پر ہلکی ہلکی شیو۔ مانو کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ جیسے ہی اس نے ہوش آیا خود کو چھڑایا۔ دماغ تو ٹھیک ہے تمہارا، اس نے غصے سے کہا، شادی کوئی گڈے گڈے کا کھیل نہیں ہے، تمہیں اچھے سے جانتی تک نہیں، اور تم نے کہاں تک سوچ لی؟ 2-3 بار ہم ملے ہیں اور تمہاری اڑان کہاں تک پہنچ گئی؟ پیار تو ایک نظر میں ہو جاتا ہے، اس کے لیے ہزاروں بار ملنا ضروری نہیں ہوتا، پاگل لڑکی۔ ارے بیٹا آ جاؤ، کھانا بن گیا ہے، منہ ہاتھ دھو لو۔ نادی بیگم نے ان دونوں پر چھائے سکوت کو توڑا۔ جی خالہ آپ چلے، ہم آئے۔ میں تمہارے جواب کا منتظر رہوں گا، 1-2 دن تک مجھے بتا دینا، یہ میرا نمبر ہے، ہر روز تمہارے گھر نہیں آ سکتا، اچھا نہیں لگتا۔ فارس نے اسے ایک چٹ پکڑائی جس پر نمبر لکھا تھا اور اندر کو بڑھ گیا۔ مہانور سوچ میں پڑ گئی۔
فارس کے جانے کے بعد سے وہ گہری سوچ میں گم تھی۔ اف اللہ، میں اسے کیا جواب دوں، ہاں یا نہ؟ وہ لنگور مجھے کس مصیبت میں ڈال گیا، انکار ہی کروں گی میں پاگل ہوں جو اس کو ہی سوچے جا رہی ہوں۔ میرا ان لوگوں سے نفرت کا تعلق ہے، یہ محبت کہاں سے آ گئی، اب کیا کروں؟ وہ سر ہاتھوں میں پکڑ کر بیٹھ گئی۔ او ہیلو، طبیعت ٹھیک ہے تمہاری؟ ایسے کیوں بیٹھی ہو؟ جیسے ہی اس نے رجو کی آواز سنی فوراً سر اوپر اٹھایا۔ ہائے رجو کی بچی، تم نے تو میرا طرح ہی نکال دیا۔ طرح تو نکلے گا ہی جب سوچوں میں گم ہوگی۔ چلو فٹافٹ شروع ہو جاؤ، کیا بات ہے؟ وہ دونوں بچپن کی سہیلی ایک دوسرے سے کچھ نہیں چھپاتی تھی، شکل دیکھ کر بوجھ لیتی تھی کہ کوئی بات ہے۔ ارے یار کیا بتاؤں، میں تو مصیبت میں پڑ گئی ہوں۔ اچھا کچھ پھوٹو گی تو مجھے پتہ چلے گا، رجو نے اسے گھور کے کہا۔ یار کل فارس شاہ آیا تھا اور فارس سکندر آیا تھا، اور پتہ ہے کیا کہہ رہا تھا؟ اب تم نے بغیر رکے بات پوری نہ کی تو قسم سے مانو میں تمہارا سر پھاڑ دینا ہے۔ سسپینس کیوں پھیلا رہی ہو ڈرامے باز؟ اچھا بابا بتاتی ہوں، اس نے مجھے پرپوز کر دیا، شادی کا کہہ رہا تھا۔ مانو نے اسے سارا واقعہ بتایا۔ اب تم بتاؤ میں کیا جواب دوں؟ یار میں تو ان لوگوں سے دل کا رشتہ نہیں بنا سکتی، انکار کر دوں گی۔ مجھے محبت کے چکر میں نہیں پڑنا۔ مانو محبت کے چکر میں تو تم پڑ گئی ہو، چاہے جتنا مرضی انکار کر لو۔ اگر تم اس چکر میں نہ پڑتی ہوتی تو فوراً انکار کر دیتی، نمبر رکھنے اور اس کے بارے میں سوچنے کی زحمت نہ کرتی۔ یہ کیا کہہ رہی ہو تم؟ مجھے کوئی محبت نہیں، وہ تو بس ایسے ہی اس سے کوئی جواب نہ بن پڑا۔ تم بس اپنی انا کا جھنڈا اوپر رکھنا چاہتی ہو، ورنہ وہ لوگ بہت اچھے ہیں، یہ تم بھی جانتی ہو، بس مانتی نہیں ہو، رجو نے اسے سمجھاتے ہوئے کہا۔ اوف اللہ، تو میری دوست ہو، مجھے اس بارے میں کوئی بات نہیں کرنی، مرضی ہے تمہاری، اور مجھے منع کر کے بھی دل میں تم نے اسے ہی سوچنا ہے۔ اماں سیل دینا۔ مانو کے پاس کوئی سیل نہیں تھا، ان کو کوئی ضرورت بھی نہ تھی۔ اماں کو سکندر شاہ اور مریم بیگم نے زبردستی دیا تھا کہ وہ ماں بیٹی اکیلی ہیں، کسی پہر بھی ضرورت پڑ سکتی ہے، اور ان کا کوئی دور کا رشتہ دار بھی نہ تھا جس سے بات کرنی ہو، سب گاؤں کے لوگ ہی تھے، آس پاس رہتے تھے۔ سکندر شاہ اور ماہ نور کا باپ چچیرے بھائی تھے۔ سکندر شاہ کے باپ کے پاس زیادہ زمینیں تھیں اور مانو کے دادا کے پاس بس گزارا لائق، اور یہی ماہ نور کو غلط فہمی تھی، اسے لگتا تھا کہ ان لوگوں نے ہمارے حصے پر قبضہ کر لیا ہے۔ نادیہ بیگم نے اسے کئی بار سمجھایا تھا کہ ان لوگوں کا تو احسان ہے ہم پر، تمہارے باپ کے گزر جانے کے بعد بھی مجھے کسی چیز کی فکر نہیں ہوئی، ہر چیز مجھے گھر بیٹھے مل جاتی، پر مانو ناشکری کر رہی تھی، اور ناشکرے لوگ اپنا نقصان کر کے ہی سیکھتے ہیں۔ کیوں بھی کیا ضرورت پڑ گئی سیل کی؟ نادیہ بیگم حیران ہوئی، کیونکہ پہلے اس نے کبھی استعمال نہیں کیا تھا۔ اوہو اماں، آپ بھی نہ بات کے پیچھے پڑ جاتی ہو، بور ہو رہی تھی، گیم کھیلوں گی، اس نے اماں سے زیادہ خود کو تسلی دی۔ اچھا بھئی یہ لو، اور منہ تھوڑا کم بنایا کرو۔ وہ سیل لے کر اپنے جھولے پر آ گئی اور دھڑکتے دل سے فارس کا نمبر ملایا۔ ہیلو کون؟ فارس نے تیزی سے کہا، کیونکہ ان نون نمبر تھا۔ وہ میں اتنا کہہ کے چپ ہوگی، وہ میں کون؟ اپنا تعارف کروانا پسند کریں گی؟ میں ماہ نور بول رہی ہوں، خود تو نمبر دے کر آئے تھے اور اب پہچان بھی نہیں رہے۔ اس نے اپنی گھبراہٹ پر قابو پا کر غصے سے کہا، او تم کیسی ہو؟ سوری مجھے پتہ نہیں چلا، میں ٹھیک ہوں، اور خالہ کیسی ہے؟ وہ بھی ٹھیک ہے۔ ان دونوں کے درمیان خاموشی چھا گئی تھی، مانو سوچ رہی تھی کیسے بات کرے۔ فارس سوچ رہا تھا کہ کیا جواب دے گی۔ اچھا کچھ بولو بھی، فارس نے دھڑکتے دل سے کہا۔ ہاں وہ میں نے آپ کو کچھ کہنا ہے۔ ہاں بولو، میں سن رہا ہوں، پر اتنا یاد رکھنا تمہارے جواب پر میری سانسیں ٹکی ہیں۔ وہ فلا کیسے بولو؟ وہ گھبرا رہی تھی۔ ویسے تو بڑی زبان چلتی ہے پر میری پر اب کیوں ایسا ہو رہا ہے؟ میں اس سے کیوں ڈر رہی ہوں؟ اب بولو بھی، فارس کی خاموشی سے گھبرا کر بولا۔ وہ ٹھیک ہے جیسا آپ نے کہا تھا۔ کیا کہا؟ دوبارہ کہو، فارس نے دل پر ہاتھ رکھ کر کہا۔ ارے بھئی ایک بار کہہ جو دیا، تم نے جو کہا ٹھیک ہے۔ اور میں نے کیا کہا تھا؟ فارس نے اسے تنگ کرنے کے لیے کہا۔ اب زیادہ ڈرامے نہ کرو، سمجھ تو تم میں آ گئی ہے، میں فون رکھ رہی ہوں۔ تم فون نہیں رکھو گی، میری بات سنو۔ کیا ہے جلدی بولو، اماں سوچ رہی ہوں کہ میں فون پر کیا کر رہی ہوں، اور ہاں یہ اماں کے پاس ہوتا ہے نہ ہو میری اماں کو تنگ کرتے رہو۔ اچھا مجھے تم سے ملنا ہے۔ کیا تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے کیا؟ مجھے نہیں ملنا تم سے، اور ہمارے گھر بھی آنے کی ضرورت نہیں، اماں کو شک ہو جائے گا، تم روز کیوں آنے لگے ہو؟ اچھا تو کہیں باہر ملتے ہیں یار، ضروری باتیں کرنی ہے تم سے۔ او یہ سب نہ باہر کے ملکوں میں چلتا ہوگا، مجھے تم سے کہیں نہیں ملنا، سیدھی طرح رشتہ بھیج دینا میرے گھر، اور بائے۔ ماں نور نے اپنی کہہ کر جلدی سے فون بند کر دیا، اس کا دل بہت تیز سے دھڑک رہا تھا۔ یہ مجھے کیا ہو رہا ہے؟ مجھے اس سے کوئی پیار نہیں
मैं सिर्फ अपना हक लेने के लिए इसकी बात मान रही हूँ, क्योंकि मेरे पास और कोई तरीका नहीं। कितनी पागल थी वो, इसका दिल चीख चीख कर इसे कह रहा था, पर वो इस बेचारे की नहीं सुन रही थी। अपनी गलत इरादे से सब ख़त्म कर रही थी। गलत सोचने वाले हमेशा खसारे में रहते हैं। रोजो आज हवेली चलें मरीम खाला से मिलने। और तुम्हारा दिमाग ठीक है? तुम और हवेली कुछ हजम नहीं हो रही बात। मेरा दिमाग ठीक है, बस ऐसे ही अम्मा कहती रहती हैं इसलिए। असल में तो इसका अपना दिल किसी को देखने के लिए मच रहा था, पर दिल की सुन कहाँ रही थी। अच्छा चल ठीक है। अच्छा अम्मा, हम जा रहे हैं हवेली। अच्छा जाओ, शुक्र है तुम्हें भी अकल आई। अम्मा तो खुश हुई थी। अरे मानो, रज़िया बेटी कैसी हो? मरीम खाला इनको देखकर दिल से खुश हुई थी। हम ठीक है, आप सुना? रज़िया ने ही जवाब दिया। महानूर तो अकड़ कर बैठ गई थी। तुम लोग बैठो, मैं अब्बी को बुलाती हूँ। वो भी अकेली हो गई है रोशानी के जाने के बाद। अब्बी का नाम सुनकर मानो को खौफ तो हुई थी, पता नहीं क्यों। आहा, आज तो बड़े बड़े लोग आए हैं। अब्बिया ने आते ही तन से कहा, कैसी हो? रज़िया ने पूछा। महानूर किसी को लिफ्ट करवाने में मूड में नहीं थी, इसकी नज़रें किसी को तलाश रही थी। मैं तो ठीक हूँ महानूर, अगर तुम्हारा दिल नहीं था आने को तो ना आती। हम कोई ज़बरदस्ती तो नहीं उठाकर नहीं लाए। अभी ने इसकी खामोशी पर तंजिया कहा। अरे क्यों, मेरे भी दादा की हवेली है, मेरा जब दिल करेगा मैं आऊँगी। मानो ने से मुंह तोड़ जवाब दिया। अरे भाई, सगे दादा की तो नहीं थी ना? अरे तुम्हारे भी बाप की तो नहीं ना? वो तो शहर में रहता है, तो तुम भी इधर को जाओ। उधर इधर क्या है? अबिया का मुंह इसकी बात सुनकर गुस्से से लाल हो गया, क्योंकि इसका बाप शहर में कारोबार संभालता था, इधर के मामला सिकंदर शाह देखते थे। अब फारस भी इनके साथ मिल गया था। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझसे ऐसे बात करने की? 2 टके की लड़की। अबी ने महानूर को बाजू से पकड़कर खड़ा किया। ये मंजर और बात फारस ने अंदर आते हुए सुनी। इसे बहुत गुस्सा आया अबिया की बात सुनकर। वो इसकी महानूर को 2 टके का कह रही थी। अभी छोड़ो इसे, फारस ने गुस्से से कहा। फारस, तुम्हें नहीं पता ये मुझे क्या कह रही थी? मुझे कुछ जाना भी नहीं है। मैं बदतमीज तुम जाना नहीं है। तुम में तमीज़ नाम की कोई चीज़ नहीं। घर आए मेहमान के साथ तो कोई ऐसी बात करता है? अरे क्या हो गया है, क्यों शोर मचा रहे हो? मरीम बेगम भी फारस की ऊंची आवाज़ सुनकर आ गई थी। अम्मा जान, आपने भैया को समझाया नहीं कि घर आए मेहमान से कैसे बात करते हैं? अरे मुझे कोई बताएगा कि नहीं? फारस ने जितनी बात सुनी थी अम्मा जान को बताई। उन्होंने भी अब्बी को डांटा। चलो बहन से सॉरी करो। क्या मैं से सॉरी करूं? कभी नहीं। वो गुस्से में कहकर अपने कमरे में चली गई। देखा अपनी इस बदतमीज लड़की को, सॉरी। महानूर के आंसू बह रहे थे, जिन्हें देखकर फारिस को बहुत तकलीफ हो रही थी। चलो रजिया, इसने रज्जो को मुखातिब किया, जो बेचारी खामोश हैरान होकर खड़ी थी। अरे ऐसे कैसे? तुम बैठो, कितने अरसे बाद तो आई हो, खाना खा कर जाना? नहीं खाला, मुझे घर जाना है प्लीज़। महानूर को बहुत तकलीफ हो रही थी अभी के मुंह से अपने लिए 2 टके की लड़की सुनकर। अब खाला की बात नहीं मानोगे? देखो इसे फारस ने कितना डांटा है, और मैं भी बात करूंगी। तुम बैठो। अब मरियम बेगम ने इसे बैठाकर चलेगी। महानूर ने शिकायती नज़रों से फारस की तरफ देखा। फारस को तकलीफ हुई इसके इस तरह देखने से। मैं अभी आती हूँ। रज्जो ये कहकर उठ गई। फिर इसे लगा शायद इन्हें अकेले में बात करनी चाहिए। सॉरी यार, मुझे नहीं पता था बीएससी सोच रखती है किस बात की। सॉरी, इसने सही कहा है, मैं 2 टके की ही लड़की हूँ, और तुम अब भी सोच लो अपने फैसले पर। अरे यार प्लीज़, सॉरी की तो है, और ये फैसला कोई सोच समझ कर नहीं किया जाता। बस मेरे दिल को तुम भाग गई हो, और अब इस दिल में तुम्हारे अलावा कोई नहीं आ सकती, चाहे जो हो जाए। देख लो कब तक कायम रहते हो अपने फैसले पर। मरते दम तक रहूँगा, अल्लाह ना करे। महानूर के मुंह से निकला। ओहो, तो मरने की बात सुनकर मानो को अच्छा नहीं लगा। फारस ने इसका मजाक बनाया। महानूर इसकी बात तो सुनकर झंप गई। फारस को इसका शर्माया शर्माया रूप बहुत प्यारा लग रहा था, और वो इसे जी भर कर नज़रों में समा रहा था। ऐसे क्या है, ऐसे क्यों देख रहे हो? वो और कंफ्यूज हो रही थी। देख रहा हूँ महानूर साहिबा, शर्माती भी हैं और कितनी प्यारी लग रही हैं हो ऐसे। महानूर बेटा आ जाओ, खाना लगा दिया है मैंने। मरीम खाला ने आवाज़ दी तो वो दोनों होश में आए। जी जी खाला आइए, कहकर वो भाग भाग ली, और फारिस इसे भागते देखकर मुस्कुराने लगा। पागल, जब से वो हवेली से आई थी गहरी सोच में गुम थी। क्या मैं ये ठीक कर रही हूँ? फारिस को कितनी तकलीफ हो रही थी। वो अच्छा है, पर मैं क्या करूँ? मुझे कोई प्यार मोहब्बत नहीं है इससे। ये कहकर वो अपने दिल को झूठी तसल्ली दे रही थी, वरना वो अच्छे से जानती थी कि मेरा दिल मेरा नहीं रहा, वो फारिस का हो चुका है कब का। ये इसे खुद नहीं पता था। अरे मानो किधर गुम है ये? रज्जो बुला रही है तुम्हें। अरे अम्मा, इसे अंदर ही भेज दो। मानो ने अंदर से ही कहा। हमारे घर नहीं, दीवार के साथ लटकी हुई है, चल बाहर आ पता नहीं तुम दोनों की कौन सी बातें हैं जो बचपन से लेकर अब तक ख़त्म नहीं हो रही। ओहो अम्मा, आपको तो मौका चाहिए बातें सुनने का। बाहर आते ही वो अम्मा पर तपी,
غصہ کہیں کا تھا اور نکال کہیں کی رہی تھی۔ مہانور میں دیکھ رہی ہوں تو کچھ زیادہ ہی بدتمیز ہوتی جا رہی ہے، تیرا میں کچھ کرتی ہوں۔ ہاں بول رجو، اور پتہ ہے اماں اب کیا کرنے کی دھمکی دے رہی ہے؟ میں کیا بولوں؟ تو بول، تیرے فارس کے بیچ میں کیا چل رہا ہے؟ ارے میرے اور اس کے بیچ کیا ہونا ہے؟ کچھ بھی تو نہیں، مانو نے گھبراتے ہوئے کہا۔ اچھا اب تو مجھ سے چھپائے گی؟ جلدی سے بتا تو نے اسے کیا جواب دیا ہے؟ وہ میں نے اسے ہاں بول دی ہے۔ کیا؟ مانو تو نے ہاں بول دی اور مجھے بتایا بھی نہیں؟ حد ہوگی، میری کوئی اہمیت ہی نہیں ہے۔ ارے یار اس میں بتانے والا کیا تھا؟ ویسے تو ان لوگوں کو پسند نہیں کرتی اور فارس کے ساتھ تو شادی کے بعد تجھے ان لوگوں کے ساتھ ہی رہنا ہے۔ ویسے اگر تو نے ان لوگوں کے خلاف دل سے باز نکال دیا ہے تو بہت اچھی بات ہے، تو فضول میں ہی ناراض تھی ان لوگوں سے۔ ہاں تو ٹھیک کہہ رہی ہے، مجھے حویلی والوں سے کیا لینا دینا جب فارس میرے ساتھ ہوگا، اس نے عجیب سے لہجے میں کہا۔ اچھا پھر میں تھوڑا اماں کا کام کروا لوں، پہلے ہی غصے ہو رہی ہے مجھ پر۔ ہاں فارس بتاؤ پھر کب نکاح کی ڈیٹ فائنل کریں؟ مریم اور سکندر شاہ نے آج پھر اسے کمرے میں بلایا تھا بات فائنل کرنے کے لیے۔ انہیں نہیں پتا تھا کہ فارس کون سا بم پھوڑنے والا ہے۔ اوہو، میں نے سوچنے کے لیے ٹائم مانگا تھا، بات فائنل کرنے کے لیے ٹائم نہیں مانگا تھا، فارس نے ذرا ہچکچاتے ہوئے کہا۔ اسے پتا تھا کہ اس کی بات سے اس کے ماں باپ کو دھچکا لگنے والا ہے۔ ہاں تو سوچ کر بھی جواب ہاں میں ہی ہوگا، ہم جانتے ہیں اپنے بیٹے کو، انہوں نے اتنے مان سے کہا کہ فارس کو لگا وہ اپنے دل کی بات نہیں کہہ سکے گا۔ بولو بیٹا اب کیا سوچ رہے ہو؟ انہوں نے فارس کو گہری سوچ میں گم ہوتے دیکھ کر کہا۔ اماں جان، بابا جان، مجھے آپ دونوں سے کچھ کہنا ہے، پلیز مجھے سمجھنے کی کوشش کریں۔ بولو بیٹا تم تو ہمیں ڈرا رہے ہو، مریم بیگم نے گھبراتے ہوئے کہا۔ وہ میں ابیا سے شادی نہیں کر سکتا، میں کسی اور کو پسند کرتا ہوں۔ کیا یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ فارس ان دونوں کو فارس کی بات سے سخت دھچکا لگا تھا اور اس سے زیادہ دروازے کے ساتھ کان لگا کر کھڑی ابھی کو یوں لگا وہ پتھر کی ہو گئی ہو۔ اس نے ہمیشہ فارس کے بارے میں سوچا تھا اور فارس کے خیال رکھنے کے انداز کو اس کا پیار سمجھتی تھی، پر وہ کسی اور کو پسند کرتا ہے، یہ نہیں ہو سکتا۔ وہ وہی دروازے کے ساتھ نیچے بیٹھتی چلی گئی۔ اماں بابا میں ٹھیک کہہ رہا ہوں، میں ابی سے شادی کسی صورت نہیں کروں گا، وہ اپنی کہہ کر باہر نکلا۔ دروازے کے ساتھ بلکتی ابی کو دیکھ کر اسے کچھ ہوا، پر وہ مہانور کے علاوہ شادی کسی سے نہیں کر سکتا۔ سوری ابی، اتنا کہہ کر وہ نکل گیا اور ابی اپنے روم میں۔ ابھی فارس نے انکار کر دیا مجھ سے شادی سے؟ ابھی دور دیس بیٹھی بہن سے دل کا حال کہہ رہی تھی۔ ارے میری چندہ ایسے کیسے کر سکتا ہے؟ وہ انکار مذاق کر رہا ہوگا۔ روشانی نے ابھی سے زیادہ خود کو تسلی دے رہی تھی۔ میں سچ کہہ رہی ہوں، وہ کسی اور کو پسند کرتا ہے، اس نے ماں بابا سے کہہ دیا ہے۔ اچھا تم رو مت، مجھے تکلیف ہو رہی ہے، میں ماں سے بات کروں گی۔ فارس ایسے نہیں کر سکتا، اس کی دلہن صرف ابیہ بنے گی اور کوئی نہیں۔ روشانی نے ایک عزم سے کہا۔ آپ سچ کہہ رہی ہیں؟ کیا ایسے ہی ہوگا؟ فارس کو کسی اور کا ہوتے نہیں دیکھ سکتی، مر جاؤں گی میں۔ خبردار، جو مرنے والی بات کی تو فارس سے صرف تمہارا ہی ہے۔ میں ابو سے بات کروں گی، وہ بابا جان سے بات کریں گے، میں بھی کروں گی، بس تم فکر نہیں کرو گڑیا۔ روشانی کو بہن کی حالت پر تکلیف ہو رہی تھی، وہ اتنی دور بیٹھی تھی۔ فارس سے کچھ عقل آئی تمہیں یا نہیں؟ مریم بیگم نے غصے سے کہا، کیونکہ ان کو رات روشانی کی بھی کال آئی تھی، وہ بہت پریشان ہو رہی تھی مریم بیگم کی، چاہے وہ سگی بیٹیاں نہ ہوں، پر پالا تو انہوں نے ہی تھا، اس لیے انہیں بھی دونوں کے آنسو سے تکلیف ہو رہی تھی۔ اماں جان، اس میں عقل کیا آنی ہے؟ میں نے آپ کو اپنا فیصلہ بتا دیا ہے، میں ابھی سے شادی نہیں کروں گا، کسی قیمت پر نہیں، فارس نے دو ٹوک لہجے میں کہا، اور مریم بیگم اپنی جگہ سے ہل گئی تھی فارس کا یہ لہجہ سن کر۔ اچھا تو پھر کس سے کرنی ہے؟ کون ہے وہ جس کے لیے تم اپنے ماں باپ کے ساتھ یہ سب کر رہے ہو؟ یقیناً کوئی انگریزنی ہوگی، مریم بیگم کو تو لگا تھا جہاں وہ پڑھتا تھا ادھر ہی کوئی لڑکی ہوگی، یہ تو ان کے خواب و خیال میں بھی نہیں تھا کہ گاؤں کی کوئی لڑکی ہوگی۔ نہیں اماں جان، وہ گاؤں کی ہے۔ کیا گاؤں کی؟ اپنے گاؤں کی؟ گاؤں میں ایسی کون ہے جو ابھی سے بڑھ کر ہو؟ مریم بیگم حیران ہو گئی تھی۔ اماں، وہ نادیہ خالہ کی بیٹی مہانور ہے، فارس نے جلدی سے اپنی بات کی۔ کیا؟ تمہارا دماغ تو ٹھیک ہے نا؟ تم ایسا سوچ بھی کیسے سکتے ہو؟ میری بات کان کھول کر سن لو، تمہاری شادی صرف ابھی سے ہوگی، ورنہ تم میرا مرا منہ دیکھو گے۔ مریم بیگم اسے سنا کر کمرے میں چلی گئی۔ اف اللہ، میں کیا کروں؟ ان لوگوں کو میری بات سمجھ کیوں نہیں آ رہی؟ میں مہانور سے پیار کرتا ہوں، شادی بھی اسی سے کروں گا، چاہے اس کے لیے مجھے کچھ بھی کرنا پڑے، میں بھی آپ کا ہی بیٹا ہوں، فارس نے ضدی انداز میں کہا۔ ابھی آپ کو پتہ ہے وہ لڑکی کون ہے جس سے فارس شادی کرنا چاہتا ہے؟ ابھی نے روتے ہوئے بہن سے کہا۔ ارے چندہ، میں اتنی دور دیس میں بیٹھی، مجھے کیا پتا کہ کون لڑکی ہے؟ وہ مہانور ہے، نادیہ خالہ کی بیٹی، ابھی نے غصے سے کہا۔ اسے مہانور پسند تو پہلے بھی نہیں تھی، اب تو نفرت ہو رہی تھی، دل کر رہا تھا اس کا خون کر دے۔ ارے یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ تو حویلی آتی جاتی نہیں،
फ़ारिस अभी बाहरी तालीम मुकम्मल करके लौटा है, किधर मिल गई वो रोशाने ने हैरत से कहा। मुझे नहीं पता किधर देखा, ये सब कैसे हुआ। फ़ारिस पागल हो रहा है इसके लिए, इसकी वजह से फ़ारिस ने मुझे डांटा। वो 2 टके की लड़की को मुझ पर फोके दे रहा है। मैं महानूर को छोड़ूंगी नहीं, या फिर मैं खुद के साथ कुछ कर बैठूंगी। अभी को बहुत तकलीफ हो रही थी, इससे तो लगता था फ़ारिस इसका है और वो महानूर का निकला। खबरदार, जो तुमने कोई ऐसी वैसी हरकत की तो एक तो मैं इतनी दूर बैठी हूँ, तुम फिक्र मत करो, फ़ारिस तुम्हारा ही है, कोई नहीं छीन सकता इसे। मैं माँ से बात करूँगी, वो खुद फ़ारिस को समझा लेगी। पक्का बात करेंगी ना? वो मान जाएगा ना? अभी डर रही थी, पागल थी भला, कभी ज़बरदस्ती भी दिल के सौदे हुए हैं। हाँ चंदा, मैं बात करूँगी, करूँगी बात, मान जाएगा वो। तुमसे अच्छी लड़की इसे कहाँ मिलेगी? इसे महानूर मुझसे अच्छी लगी है आपी, तभी तो वो डट गया है सबके सामने इसके लिए। अरे ये सब वक्ती बातें हैं, तुम देखना वो मान जाएगा। रोशानी ने बहन को बुलाया। अच्छा, और हम आ गए हैं, मैं फिर बात करूंगी तुमसे, अपना ख्याल रखना। सॉरी आपी, मैंने आपको परेशान कर दिया, इसे अब अफसोस हो रहा था, आप इतनी दूर इसकी वजह से परेशान रहेगी। अरे मेरी गुड़िया, मैं तुम्हारी बड़ी बहन हूँ, मुझसे दिल की बात नहीं कहोगी तो फिर किससे कहोगी? रोशानी को इस पर प्यार आया और दिल में अज़म किया कि अभी का मुकदमा अच्छे से लड़ेगी और जीतेगी। अरे अभी अब बेटी, तुम हमारे यहाँ खैरियत तो है? नादिया खैरियत तो है ना? नादिया बेगम अबिया को अपने घर देखकर हैरान हुई। वो कभी नहीं आई थी इसलिए। अरे खाला, अरे हाँ खाला, मैं महानूर से मिलने आई हूँ। किधर है वो? महानूर का नाम लेते हुए इसे गुस्सा तो बहुत आया था, कंट्रोल करना ज़रूरी था। हाँ हाँ आओ बेटा बैठो, वो अपने कमरे में है, मैं बुलाती हूँ। नहीं खाला, मुझे कमरा बता दे, मैं चली जाती हूँ। अपना काम आप अपना काम कर लो। इसने इनके हाथ में पकड़े कपड़ों की तरफ इशारा किया। वो इधर है, उन्होंने सामने इशारा किया और अभी उधर चली गई। तो तुमने ठान ली है महानूर साहिबा के मेरी राह में रुकावटें अटकाओगी? वो इसके सर पर जाकर चीखी। अरे तुम अबिया, तुमने तो मुझे डरा दिया। महानूर कोई किताब पढ़ने में मगन थी, अभी की इस तरह बोलने पर डर गई। अरे तुम डरती भी हो, बड़ी बात है। वैसे तो लोगों को तुमसे डरना चाहिए। प्लीज़ सीधी बात करो, हमारे घर किस लिए आई हो? महानूर को वो वाक़या फिर से याद आ गया जब इसने उसे 2 टके की लड़की कहा था। उसके दिल में हवेली वालों के लिए और गुस्सा भर गया था। सीधी बात यह है कि महानूर साहिबा, फ़ारिस के रास्ते से हट जाओ, क्योंकि इसके मंजिल मैं हूँ, तुम नहीं। अभी ने एक एक लफ्ज़ चबा चबा कर कहा जिसे महानूर चबा रही हो। तो ये बात है, मंजिल तुम हो फ़ारिस की, तो मेरे पास क्या लेने आई हो? महानूर ने तंज़िया कहा। मैं तुम्हें समझाने आई हूँ, तुम जैसी 2 टके की लड़कियाँ टाइम पास के लिए होती हैं, शादी खानदानी लड़कियों से की जाती है। इसे इसलिए किसी खुशफहमी में मत रहना। अच्छा, अगर मैं टाइम पास हो तो तुम फिक्र क्यों कर रही हो? और एक बात कान और दिमाग की खिड़कियाँ खोल कर सुन लो। अगर तुम मुझसे भीख मांगती फ़ारिस की तो मैं तुम्हें दे देती। अब तुमने मुझे 2 टके की कहा है, तो इस हवेली की बहू ये 2 टके की लड़की ही बनेगी, याद रखना ये बात। तो मैं देख लूँगी। महानूर बीबी, ये लड़कों को फंसाना तुम जैसी गरीब लोगों की आदत है, पर ये आदत जल्दी छूट जाएगी। तुम्हें ऐसा बदनाम करवाऊंगी पूरे गांव में सब तुझ पर थू थू करेंगे। जो हुस्न तुझसे संभाला नहीं जा रहा, इसे आग लगवा दूंगी। बड़ी आई बहू बनने के ख्वाब देखने वाली। अरे तुम क्या बिगाड़ोगी जिसका अपना बाप इसे पूछता नहीं है? महानू ने इसकी दुखती रग पे हाथ रखा। और निकलो मेरे घर से, बड़ी आई बातें करने वाली। तुम जैसे दिखावे के बड़े लोग हमेशा दिल के छोटे ही होते हैं। तुम देखो अब मैं क्या करती हूँ। वो आग बरसाती निकल गई। ये बिया क्या कह रही थी? महानूर, नादिया बेगम ने ठंडे लहजे में महानूर से पूछा, क्योंकि वो सब सुन चुकी थी। अम्मा, वो बकवास कर रही थी, ऐसा कुछ नहीं है। महानूर ने हल्काते हुए कहा। मैंने जो पूछा वो बताओ, मुझे सिर्फ सच सुनना है, ये याद रखना। महानूर माँ के लहजे से डर गई थी। अम्मा, मेरा इसमें कोई कसूर नहीं है, ये जैसा फ़ारिस की वजह से हो रहा है। इसने सारी माँ को बता दी, बस ये ना बताया कि वो अपने हक लेने के लिए ये सब कर रही है। ठीक है, इसे इनकार कर दे और कह दे कि अबिया से शादी करे और तुम इससे कोई ताल्लुक नहीं रखोगी। अम्मा, ये आप क्या कह रही हैं? वो अम्मा की बात से घबरा गई। तूने अभी कहा है कि फ़ारिस तुझे चाहता है, तेरा ऐसा कोई ताल्लुक नहीं। इसे इनकार कर, ये मेरा हुक्म ही समझ। मैं जवानी में बेवा हो गई और बेवा बेवा पर कोई दाग नहीं लगने दिया। अब तेरी बेवकूफ़ी की वजह से मैं अपनी बेइज्जती नहीं होने दूंगी, ये याद रखना। महानूर, मैं तेरी हर उल्टी सीधी बात बर्दाश्त की है, ये नहीं करूंगी, मर जाऊंगी। नादिया बेगम इस तरह कहकर कमरे से निकल गई। महानूर वही नीचे नीचे बैठती चली गई। ये अम्मा क्या कह गई है? मैं फ़ारिस को इनकार कर दूं, ये कैसे हो सकता है? वो ज़बान से नहीं मानती थी, पर इसके दिल में फ़ारिस के साथ ख्वाहिश तो थी। वो इसे अपना दिल तो दे बैठी थी, बस मानती नहीं थी। अब क्या करूं? फ़ारिस का दिल टूट जाएगा जब मैं इनकार करूंगी
نہیں, مجھے اس کے دل کے ٹوٹنے کی کوئی پرواہ نہیں ہے، میں بس اپنا حق چاہتی ہوں اور کچھ نہیں۔ اس نے دل کی آواز کو پھر دبا لیا تھا۔ پاگل لڑکی، دل پر بھی کبھی پہرے بٹھائے گئے ہیں؟ ہیلو فارس، میں مہانور بول رہی ہوں، اس نے ہچکچاتے ہوئے کہا۔ ارے مہانور، تمہیں بتانے کی ضرورت نہیں، میں پہچان گیا، بولو کیا بات ہے؟ ویسے میں تمہیں بتا دوں، میں نے اماں سے بات کر لی ہے تمہارے بارے میں۔ تم نے خالہ سے بات کی؟ میں کیا بات کروں، کوئی بات کرنے والی رہ نہیں گئی، مہانور نے تلخی سے کہا۔ تم ایسے کیوں بات کر رہی ہو، کچھ ہوا ہے کیا؟ تم بتاؤ گی تو پتہ چلے گا ہوا کیا ہے۔ فارس اس کی باتوں سے پریشان ہو گیا تھا۔ ہونا کیا ہے، وہ آئی تھی آپ کی ہونے والی خاندانی بیوی، اس نے تنزیہ کہا۔ کیا بیا آئی تھی تمہاری طرف؟ وہ کس لیے آئی تھی وہ، اور کیا کہہ رہی تھی؟ کہنا کیا تھا، میری اوقات بتا رہی تھی کہ مجھ جیسی 2 ٹکے کی لڑکیاں ٹائم پاس ہوتی ہیں، شادی کے لیے اس جیسی خاندانی لڑکیاں ہوتی ہیں۔ کیا وہ یہ سب بکواس کر کے گئی ہے؟ میں اسے دیکھ لوں گا، تم پریشان نہ ہو پلیز۔ میں نے ماں سے صاف صاف بات کر لی ہے کہ تم سے شادی کروں گا، ہو دیکھ لیں گے تمہاری بات مانی جاتی ہے یا نہیں، اور تم اپنی خاندانی کزن کو سمجھا لو اپنی ہاتھ میں رہا کرے۔ اور ہاں، اماں کو بھی سب پتہ چل گیا ہمارے بارے میں، اور مجھے انہوں نے حکم دیا ہے کہ تمہیں انکار کر دوں۔ یہ کیا کہہ رہی ہو یار، ابھی تو میرے گھر والے نہیں مانے اور تم کہہ رہی ہو کہ تمہاری اماں بھی؟ یہ سب آپ کی چہیتی کی وجہ سے ہوا ہے، مجھے دھمکی دے کر گئی ہے کہ پورے گاؤں میں مجھے بدنام کر دے گی، اور اماں نے یہ سن لیا، اور اماں بیچاری نے ساری جوانی عزت بچا کر رکھی، اب وہ بڑھاپے میں خاک نہیں ڈلوانا چاہتی اپنے سر میں۔ مہانور نے اپنے اندر کا سارا غصہ فارس میں منتقل کر دیا۔ اب وہ پیچھے نہیں ہٹ سکتی تھی، اس لیے اس نے ساری بات فارس کو بتا دی۔ اسے پتا تھا کہ بیا کو کوئی سنبھال سکتا ہے تو وہ فارس ہی ہے۔ اچھا، میں اسے دیکھ لوں گا، وہ ایسا کچھ نہیں کرے گی۔ اچھا، میں رکھتی ہوں فون، اماں آ گئی ہیں، چھپ کر کال کی ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، اپنا خیال رکھنا اور پریشان نہیں ہونا۔ اب یہ فارس نے دھاڑ سے دروازہ کھولا اور اسے اندر داخل ہوا۔ فارس صاحب، میرے کمرے میں کیا کر رہے ہو؟ وہ گھبرا گئی تھی، کہیں مہانور کی بچی نے اسے سب بتا نہ دیا ہو۔ میں تمہیں بس اتنا کہنے آیا ہوں کہ مہانور سے دور رہو، جو دھمکیاں تم اسے لگا کر آئی ہو، اگر ایسا ویسا تم نے کیا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، یاد رکھنا یہ بات۔ میں مہانور کے خلاف کوئی بات برداشت نہیں کروں گا، اپنے ننھے سے دماغ میں یہ بات جتنی جلدی ممکن ہو بٹھا لو۔ فارس نے اس کی کن پٹی پر انگلی رکھتے ہوئے کہا۔ او، تو میڈم کو یہ کام بھی آتا ہے؟ کیا مطلب؟ فارس نے غصے سے کہا۔ مطلب یہ کہ لگائی بجھائی کرنا۔ شٹ اپ، میں مہانور کو اچھے سے جانتا ہوں، وہ بہت اچھی لڑکی ہے، اور میں تمہیں پیار سے سمجھا رہا ہوں، اس معاملے سے دور رہو، تمہارے حق میں یہی بہتر ہے۔ میں شادی مہانور سے کروں گا، پیار کرتا ہوں اس سے، اور اس کے علاوہ کوئی نہیں۔ فارس اب اپنی کہہ کر کمرے سے نکل گیا۔ اب تم میری ضد بن گئے ہو فارس کندر، تمہیں میں مہانور کا کبھی نہیں ہونے دوں گی، چاہے اس کے لیے مجھے کسی کی جان ہی نہ لینی پڑے۔ ابھی نے غصے سے کھولتے ہوئے سوچا، اس لیے غصے کو حرام قرار دیا گیا ہے۔ فارس، میں نے اور تمہاری ماں نے سوچا 2 دن بعد تمہارا اور ابھی بیٹی کا نکاح کر دیا جائے۔ قاسم سے میں نے کہہ دیا ہے، وہ بھی شہر آ جائے گا۔ بابا، یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ میں نے آپ لوگوں سے کہا تھا کہ میں ابھی سے نہیں مہانور سے شادی کروں گا، اور آپ کیا پلاننگ کر رہے ہیں؟ دیکھو بیٹا، مہانور اچھی بچی ہے، اپنے خاندان کی ہے، اگر تمہاری ابھی سے رشتہ نہ طے ہوتا تو ہم سوچتے اس بارے میں، پر اب کچھ نہیں ہو سکتا، تمہیں ہماری بات ماننی پڑے گی۔ اماں آپ بھی کچھ بولیں، فارس نے خاموش بیٹھی ماں سے کہا۔ میں کیا بولوں، کچھ بولنے کے لائق چھوڑا ہے تم نے؟ ابھی کی حالت دیکھ کر میرا دل کٹ رہا ہے، وہ میری سگی بیٹی نہیں، پر پالا میں نے اسے ہی ہے، سگوں سے بڑھ کر پیار کیا ہے۔ مریم بیگم نے تلخی سے کہا۔ انہیں تو ابھی تک یقین نہیں آ رہا تھا کہ فارس ان کے سامنے کسی اور کے لیے لڑ رہا تھا۔ تو ٹھیک ہے، آپ لوگوں نے میری نہیں ماننی تو کریں اپنی مرضی، میں خود کو ختم کر لوں گا، مہانور کے علاوہ کسی سے شادی نہیں کروں گا۔ اپنی بات ختم کر کے وہ جھٹکے سے اٹھا باہر نکل گیا۔ مریم اور سکندر سخت صدمے تھے ان کا بیٹا کس حد تک چلا گیا تھا۔ یہ کیا کہہ گیا ہے؟ مریم بیگم سے بولا نہیں جا رہا تھا، جو بھی ہو وہ ان کا اکلوتا لاڈلا بیٹا تھا، اس سے کچھ ہو گیا تو وہ زندہ کیسے رہتی؟ آپ جائیں اس کے پیچھے بات کریں اس سے۔ مریم نے سکندر کو جوڑا۔ وہ بیچارے تو خود سخت صدمے میں تھے، کیا کرتے؟ تو پھر اس کی بات ماننے کے علاوہ ہمارے پاس کوئی چارہ نہیں، انہوں نے صدمے سے چور لہجے میں کہا۔ اولاد ایسے ہی ماں باپ کو مجبور کر دیتی ہے۔ وہ دونوں اندر سے ٹوٹ گئے تھے فارس کی اس بات سے۔ مجھے مہانور سے بات کرنی چاہیے، اس کی ساری صورتحال بتاتا ہوں، اب اماں ابا مان جائیں گے، میں ان کا اکلوتا بیٹا ہوں۔ فارس خود میں سوچتا مہانور کے گھر کی طرف چل پڑا۔ مانو خالہ کہاں ہے؟ رجو نے دیوار سے سر نکال کر پوچھا، اور دونوں زیادہ دیوار سے لڑ کر باتیں کرتی تھی۔ ارے اماں تو بازار گئی ہے، گھر کی چیزیں لینی ہے۔ اچھا، پھر بات کہاں تک پہنچی؟ کون سی بات؟ مہانور نے حیرت سے پوچھا۔ ارے زیادہ بھولی نہ بن فارس، اور تیرا پوچھ رہی ہوں۔ ہاں ہاں، مہانور پاگلوں کی طرح کہکے لگانے لگی۔ اس میں اتنا کھلکھلانے والی بات کیا ہے؟ نہیں بتانا چاہتی تو نہ بتا، اب تو تیرے لیے صرف فارس اہم ہے، میں تیری کیا لگتی
हूँ, रज्जो ने मुंह बनाया। ओ मेरी भोली सखी सिक्की, अब देखना बहुत जल्द धमाका होगा। महानू ने गोलमोल बात की, सीधी तरह बक, मुझे तुझसे डर लग रहा है। डरना तो अब हवेली वालों को चाहिए मुझसे, जब इनकी बहू बनकर सारे बदले लूंगी गिन गिन कर। ये क्या कह रही है रजो? पर तो इसकी बात सुनकर हैरत के पहाड़ टूट पड़े थे। ये क्या कह रही थी महानूर? अरे मैं अपना सारा हिस्सा निकलवाऊंगी इनसे। खुद इतनी बड़ी हवेली में रहते हैं और हमें ये छोटा सा घर दिया हुआ है, और एहसान भी बन गया इन पर शादी के बाद। इन सब को इस घर में शिफ्ट करूंगी, और अम्मा मैं इस हवेली में रहेंगे। ये क्या कह रही है तू? तो फारस से प्यार करती है ना, तो ऐसी बातें क्यों कर रही है? अरे तेरे दिमाग से अभी हिस्से वाला खनास निकला नहीं। प्यार और फारस से? मैं किसी से प्यार नहीं करती। ये बात करते हुए इसका दिल धड़ धड़ कर इसे मना कर रहा था कि झूठ ना बोलो, तुम फारस से प्यार करती हो, पर इसने दिल की आवाज़ को झुठला दिया। कितनी पागल, कैसा खसारे का सौदा कर रही थी। ओ वाह वाह महानूर हसन, वाह, तुमसे बेहतर मैंने कोई एक्टर अपनी ज़िंदगी में नहीं देखी। महानूर ने पलट कर पीछे देखा तो फारस लाल अंगारा आंखों के साथ ताली बजा रहा था, और इसकी सब बातें सुन चुका था। महानूर को ऐसे लगा जैसे इसका दिल बंद हो गया हो। फारस तुम, वो मैं इससे कुछ बोला नहीं जा रहा था। पता नहीं क्यों इसे बहुत तकलीफ हो रही थी। वो तो फारस से प्यार नहीं करती थी, पर ये कैसा दर्द। हाँ हाँ, मैं कितना बड़ा पागल था, तुम्हारे लिए माँ बापों को धमकियाँ लगा कर आया, और तुम मुझे इतना बड़ा धोखा दे रही थी। फारस ने आगे बढ़ के से गले से पकड़ लिया, और इसे ऐसे लग रहा था वो इसे मार डालेगा। छोड़ो, मुझे दर्द हो रहा है, सांस बंद हो रही है। महानू ने खुद को छुड़वाने की कोशिश की। ऐसा दर्द हो रहा है? फारस ने गला छोड़कर इसे बालों से पकड़ लिया। इसका दुपट्टा उतर गया था और बाल सारे बिखर गए थे। और जो मुझे दर्द हो रहा है इसका क्या? फारस ने रोते हुए कहा। तुमने मुझे इतना बड़ा धोखा दिया प्यार के नाम पर। तुमने मुझे एक बार कहती, मैं अपनी सारी दौलत तुम्हें दे देता। मेरी ज़िंदगी में आने वाली तुम पहली लड़की थी, पर आखिरी हरगिज़ नहीं होगी। फारस भाई, आप महानूर को गलत समझ रहे हैं, वो बस मजाक कर रही थी। रज्जो ने सफाई देने की कोशिश की। प्लीज़ आप बीच में मत बोले, फारस ने इसे टोक दिया। और तुम महानूर बीबी, मेरी शादी पर ज़रूर आना। वो इसे धक्का देकर चला गया, और महानूर पीछे सिसकती रह गई। फारस बेटा, तुम किधर चले गए थे? तुम्हें पता है हम कितने परेशान हो गए थे। बेटा तुम जैसा कहोगे। अम्मा जान, आप शादी की तैयारी करो, मैं तैयार हूँ अभी से शादी के लिए। फारस ने माँ की बात मुकम्मल होने से पहले अपनी बात मुकम्मल की और कमरे की तरफ चल पड़ा। पर बेटा, अभी तो तुम कुछ और कह गए थे। मरियम बेगम अंदर से घबरा रही थी कि इसे अचानक क्या हो गया। वो मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती थी, मैंने इस गलती को भूलना चाहता हूँ। उम्मीद है आप सब इस बात को भूल जाएंगे, फारस ने टूटे दिल से कहा, और कमरे की तरफ बढ़ गया। चलो अच्छा है, अभी के लिए मान गया, जाके रोशाने को बताती हूँ। वो बहुत परेशान हो रही थी बहन के लिए। मरीम बेगम खुद से बातें करती अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। क्यों क्यों किया इसने मेरे साथ साथ इतना बड़ा धोखा? मुझे बेवकूफ़ बना रही थी, इसके लिए मैं माँ बाप के सामने खड़ा हो गया। इन्हें कितना तंग किया। फारस गुस्से में कमरे की हर चीज़ उठा उठा कर मार रहा था। इसके हाथ में कांच लग गया, पर इसे कोई परवाह नहीं थी। इसे लग रहा था वो हर चीज़ तहस नहस करना चाहता हो। तुमने अच्छा नहीं किया महानूर, तुमने अच्छा नहीं किया। वो बच्चों की तरह फूट फूट कर रो दिया। मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूँगा, कभी तुम्हारी शक्ल नहीं देखूंगा। मैं सोच भी नहीं सकता था कि मेरे साथ ऐसा होगा। आई हेट यू महानूर, तुमने मुझे ऐसा ज़ख्म दिया है जो कभी भरेगा नहीं, और मैं इस ज़ख्म को कभी भरने भी नहीं दूंगा, ताकि मुझे हमेशा याद रहे जिसमें जिसे मैंने दुनिया में सबसे ज़्यादा चाहा। इसने मुझे इतना बड़ा धोखा दिया। ये याद करने से मेरे दिल में तुम्हारे लिए नफरत बढ़ती रहेगी। महानूर संभालो खुद को। रजो दीवार फैलाकर महानूर के पास आई। अगर खाला ने तुम्हें इस हाल में देख लिया तो परेशान हो जाएगी। फारस जब से गया था, महानूर ज़मीन पर पड़ी सिसक रही थी। चलो उठो, अंदर चलो। वो इसे कमरे में ले गई और पानी दिया। मुझे नहीं पीना, मुझे अकेले रहना है, तुम जाओ, महानूर ने गिलास हटाते हुए कहा। ठीक है ना पियो, और मैं चली भी जाती हूँ। बस मुझे एक बात का जवाब चाहिए महानूर। मानो तुम्हें तो फारस से मोहब्बत नहीं थी, तो अगर इसे पता चल गया है तो तुम्हें इतनी तकलीफ क्यों हो रही है? तुम्हें तो खुश होना चाहिए, या फिर तुम इसलिए रो रही हो? तुम अपना सो कॉल्ड हक कैसे वापस लोगी? रजो ने तंजिया कहा। इसे भी महानूर पर गुस्सा आ रहा था कि वो फारस बेचारे को इतना बड़ा धोखा कैसे दे सकती है। प्लीज़ मुझे अकेला छोड़ दो। महानूर ने इसके सामने हाथ जोड़ दिए। ठीक है, मैं जा रही हूँ, खुद को संभाल, जल्दी ही संभाल लेना, खाला आने वाली होगी। हवेली में सब बहुत खुश थे। 2 दिन बाद नका पैलेस रुखसती का बन चुका था। रुशाने शादी पर नहीं आ रही थी, शादी जल्दी थी, और इन्हें फ्लाइट जल्दी की नहीं मिल रही थी। मरियम बेगम ने तो कहा था कि थोड़ा शादी लेट कर देते हैं, जब तुम लोग आ सको, पर रुशाने ने मना कर दिया था कि खुदा खुदा करके फारस माना था। वो नहीं चाहती थी कि कोई गड़बड़ हो। अभी की तो खुशी का कोई ठिकाना नहीं था, जैसा चाहती थी वैसा ही हो रहा था। इतने कम टाइम में तकरीब छोटे पैमाने पर होगी। बेगम
आप तैयारी कर लोगी? अरे आप फ़िक्र ही ना करें, सब हो जाएगा। मेरा बेटा मान गया है इस शादी के लिए, मुझे और क्या चाहिए। देख लो बेगम, तुम औरतों की शॉपिंग तो महीनों पहले शुरू हो जाए तो भी शादी के आखिरी दिन तक बाज़ारों के चक्कर लगाती रहती हैं। अब दोनों में अब 2 दिनों में कैसे करेगी? आपको फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं सिकंदर, मैं सब कर लूँगी। महानूर, खुदा के लिए कुछ खा लो, तुमने दवाई भी नहीं ली। अम्मा, मेरा दिल नहीं कर रहा कुछ भी खाने को। देखो महानूर, तुमने मुझे खुद बताया था कि फ़ार्स तुम्हें पसंद करता था। तुम्हारी तरफ से ऐसी कोई बात नहीं, तो अगर अब तुमने ज़िंदगी में पहली बार अम्मा की बात मान ली है, तो इसे इनकार कर दिया है, तो मुझे क्यों सता रही हो? नादिया बेगम तक फ़ारिस की शादी की खबर पहुंच चुकी थी। इन्हें असल बात का पता नहीं था। वो समझ रही थी मानो ने खुद फ़ारिस को मना कर दिया है। अम्मा, आप भी ना बात को कहाँ से कहाँ ले जाती हैं। ये फ़ारिस को बीच में क्यों ला रही हैं? मानो ने तंग आकर कहा। मैं तुम्हारी माँ हूँ, अच्छे से जानती हूँ तू ज़िद की कितनी पक्की है। तुझे इसलिए सदमा लगा कि तू इस दिन अबैया से आबिया से शर्त लगा रही थी कि इस घर की बहू बनने की, और मेरी वजह से तू हार गई। हाय अम्मा, ऐसा कुछ नहीं है। कल से इसे जिद बदला, अपना हक सब भुला हुआ था। इसे तो सदमा इस बात का था कि इसने अपनी मोहब्बत को पहचाना नहीं, दिल की आवाज़ पर गौर ही नहीं किया, और अब सब कुछ लुटाकर खाली हाथ बैठी थी। इसकी आंखों से आंसू बहने लगे। क्यों रो रही हो महानूर? अगर ऐसी बात नहीं थी तो फिर बता कैसी बात है? नादिया बेगम ने जिद होते कहा। अम्मा, मैं रो नहीं रही, ये बुखार की वजह से पानी निकल रहा है। अच्छा मेरी झल्ली धी, नादिया बेगम बड़बड़ाते हुए बाहर निकल गई। अच्छा, अपना ध्यान रखना, मैं कोशिश करूंगी जल्द आ जाऊं। इन लोगों के अच्छे अखलाक की वजह से जा रही हूँ, वरना तुझे इस हाल में छोड़कर ना जाती। अच्छा अम्मा, पर तूने बताया नहीं किधर जा रही है? महानू ने धीमी आवाज़ में पूछा। बुखार की वजह से वो काफ़ी कमज़ोर हो गई थी। आज फारस बेटे और आबी का निकाह है। अच्छा मैं जा रही हूँ। क्या? महानूर निकाह का सुनकर सख्त झटका लगा। ऐसे लगा जैसे कमरे की छत इस पर आ गिरी हो। फारस मेरे अलावा किसी और से शादी कैसे कर सकता है? मुझे लगा इसने इसने वो सब गुस्से में कहा होगा। वो सच में शादी नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं करने दूंगी इसे। इन 2 दिनों में अच्छे से एहसास हो चुका था कि वो फारिस के बगैर नहीं रह सकती। नहीं, वो मुझसे प्यार करता है। इस दिन वो गुस्से में था। मैं इसे मना लूंगी। वो झटके से उठी और हवेली की तरफ भागने लगी। अरे महानूर, किधर जा रही हो? रजो ने इसे घर से निकलते देखा तो उसके पीछे भागी, पर वो सुन ही नहीं रही थी, भागे जा रही थी। वो हवेली के गेट में पहुंची तो एक लम्हे के लिए रुकी। से फास पहली मुलाकात याद आई। वो कैसे इससे टकराया था। महानूर ने बातें सुनाई थी, याद करके इसकी आंखों में आंसू बहने लगे। वो भागकर अंदर गई। सब लोग उसे देखने लगे। बिखरे बाल, बहती आंखें, दुपट्टे सर की बजाय हाथों में पकड़ा हुआ था। इसे कुछ महसूस नहीं हो रहा था। वो भागकर स्टेज तक गई जहाँ मौलवी निकाह पढ़ाने लगा था। क्या आपको ये निकाह कबूल है? नहीं फारिस, प्लीज़ इनकार कर दो। महानूर ने फारिस के सामने जाकर हाथ जोड़ दिए। फारिस महानूर की आवाज़ सुनकर धक सा रह के, ही इसने जैसे इसने ये इसकी महानूर तो नहीं लग रही थी, ये तो कोई भटकी हुई बदरू लग रही थी। इतनी कमज़ोर हो गई थी 2 दिनों में। इससे पहले कि इसके दिल में फिर महानूर की मोहब्बत जागती, इसे सब याद आ गया। ये फिर ड्रामा कर रही है, मजाक बना रही है मेरी मोहब्बत का। मैं फिर इसकी बातों में नहीं आ सकता। इसने इर्द गिर्द देखा, सब लोग इसकी तरफ मतवज्जो थे। मुझे इसके बारे में सोचना भी नहीं। मौलवी साहब ने कहा, शुरू करें। प्लीज़ फारिस, ऐसा मत करो। मुझे एहसास हो गया है, मैं सच में तुमसे प्यार करती हूँ। मुझसे गलती होगी, प्लीज़ प्लीज़। मुझे तुम जैसे धोखेबाज की कोई बात नहीं सुननी। दफ़ा हो जाओ यहाँ से। फारिस ने इसे धिक्का दी। इससे पहले वो गिरती महानूर को इसकी माँ ने थाम लिया। चलो यहाँ से। वो महानूर को खींचने लगी। नहीं अम्मा, मुझे फारिस से बात करनी है, इसे रोको। अम्मा, मुझसे गलती होगी, मुझे इतनी बड़ी सज़ा ना दे। नादिया बेगम ने इसकी एक ना सुनी, से ले गई। मौलवी साहब बिस्मिल्लाह करें। सिकंदर साहब ने मौलवी को इशारा किया। जैसे ही मौलवी ने फारिस से पूछा कबूल है, इसका दिल बंद होने लगा। ऐसे लगा जैसे बहुत बड़ी गलती करने जा रहा हो, पर अब कुछ नहीं हो सकता था। इसका अपना तमाशा तो बन चुका था। वो अपने माँ बाप को मज़ीद शर्मिंदा नहीं करवाना चाहता था। इसने बोल दिया कबूल है। अरे आप ही, आपको नहीं पता इस मानू ने कितना तमाशा किया था, पर फारिस ने इसे दिखे मार कर निकाल दिया। दिल खुश हो गया था मेरा बड़ा। मुझे कहती थी इस हवेली की बहू बनूंगी। अच्छा गुड़िया, अब तुमने फारिस का ख्याल रखना है, इसे कोई पुरानी बात याद नहीं करवानी, वरना वो आगे कभी नहीं बढ़ सकेगा। अच्छा मेरी माँ, वैसे आप ही, मुझे समझ नहीं आई मानू ने फारिस को क्या धोखा दिया होगा। वो इसे आज धोखेबाज कह रहा था। जो भी हो, तुम्हारे लिए तो अच्छा हुआ ना। अब फ़ोन बंद करो, आज तुम्हारी सुहागरात है, और मुझे कॉल कर दी तुमने इस टाइम पर। अच्छा आप ही जानो, वो तो बस आपसे ये सब शेयर करना था, इसलिए कॉल कर दिया। अच्छा अब रखो फ़ोन, और फार से लड़ाई झगड़ा बिल्कुल नहीं करना। अच्छा बाबा, एक ही बात में कोई लड़का बिल्ली लड़का बिल्ली हो जो लड़ूंगी इससे। बाय। फ़ोन बंद करके साइड पर रखा और फारस को सोचने लगी, इतना टाइम हो गया, मुझे नींद आ रही है। जैसे ही वो लेटने लगी, पीछे
को ही दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई और फारिस अंदर दाखिल हुआ। इसकी तरफ देखे बगैर सीधा वॉशरूम गया। फ्रेश होकर बाहर आया तो अभी पर नज़र पड़ी। तुम चेंज कर लो, सो जाओ, उसने थके हुए लहजे में कहा और साइड पर आकर लेट गया। क्या मतलब सो जाओ? मेरी मुंह दिखाई और आपने तारीफ भी नहीं की मैं कैसे लग रही हूँ। आते ही दूसरी तरफ मुंह करके सो गए। ये क्या बात हुई? अगर महानूर ने तुम्हें कोई धोखा। शट अप! आइंदा तुम्हारे मुंह से मैं महानूर का नाम ना सुनूं, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। वो जिसकी यादों से भाग रहा था वो फिर इस का नाम ले रही थी। अभी को बहन ने समझाया भी था पर वो फिर न जाने में जख्म कुरेद गई थी। अब मेरा मुंह क्या देख रही हो? जाओ चेंज करो, फारिस ने इसे गुस्से से कहा और मुंह पर तकिया रख लिया। हूँ मैं भी कोई मरी नहीं जा रही तुम्हारे मुंह से तारीफ सुनने के लिए। वो कपड़े चेंज करके आई और लेट गई। पता नहीं कब तक ये सब चलेगा। वो बड़बड़ाती हुई सो गई। फारस की आंखों से नींद कोसों दूर थी। इसके सामने महानूर का उजड़ा सरापा आ रहा था। क्यों किया तुमने ऐसा महानूर? मैंने तुमसे सच्ची मोहब्बत की और तुम पता नहीं बदले के किन चक्रों में पड़ी हुई थी, वरना आज तुम यहाँ होती और मैं कितना खुश होता। ये सोचते हुए इसकी आंखों में नमी आ गई। सारी रात महानूर को सोचते गुजर गई। महानूर ये देखकर मेरे बंदे हाथ, और ये थोड़ा सा खाना खा ले फिर तुझे दवाई दे दूंगी। खाली पेट दवाई कैसे लोगी? सारी रात अगर फास तड़पा था तो महानूर भी बुखार में तड़पती रही थी। लो अम्मा, इसे अम्मा के बंदे हाथों पर तरस आ गया था। बुखार से ज़्यादा वो पछतावे की आग में जल रही थी। इसे नादिया बेगम ने एक एक फिर से शब्द दोहराया था कि तेरे और फारिस के दादे के पास एक ही जितनी ज़मीनें थी, पर तेरा दादा मेहनती नहीं था, इससे बैठकर खाने का शौक था। ज़मीनें बिकती गईं और फारिस का दादा मेहनती था, इसकी ज़मीनें बढ़ती गई। वो लोग तो इतने अच्छे थे कि हमें कभी किसी चीज़ की कमी नहीं होने दी। जब तक तेरा बाप जिंदा था, तेरे बाप को उन्होंने अपने पास से ज़मीन का टोटा दिया हुआ था कि कमा और खा। तेरे बाप के जाने के बाद उन्होंने वही ज़मीन तेरे नाम कर दी और आटा चावल भी वही लोग बेचते हैं। हमें तो ज़मीन की भी फिक्र नहीं। अपने मज़ारों से हमारी ज़मीन की भी रखवाली करवाते हैं और जो नफ़ा होता है वो हर फसल के बाद मुझे दे देते हैं। और तू अपने ख्याली हक के चक्करों में अपना दिल उजाड़ बैठी है। माँ थी, इन्हें भी अब बेटी के दिल टूटने का गम था। पहले तो वो समझ रही थी महानूर बदले के लिए ये सब कर रही है। इनको तो रात को महानूर की हालत देखकर पता चला कि इनकी जल्दी थी क्या कर बैठी है। महानूर बेटा, क्यों चुप करके बैठी है? कुछ बोल। तू हर वक्त ऐसे चुप रहती है, मेरा दिल होलने लगता है तुझे इस हाल में देखकर। नादिया बेगम ने सोचों में गुम बैठी महानूर से कहा। क्या बोलूं अम्मा, कुछ बोलने को दिल ही नहीं कर रहा करता। इसने उदास लहजे में कहा। क्यों नहीं करता दिल? मेरी लाडो को का तो पहले जैसे मानो बन जा। वो मानो तो मर गई। मैंने खुद इसे मारा है और दफन भी किया है अपने हाथों से। चल बकवास ना कर, तुझे अपनी माँ का ज़रा ख्याल नहीं? फिर मुझे भी मार दे, नादिया बेगम ने रोते हुए कहा। और इनकी इकलौती बेटी थी, इनसे बर्दाश्त नहीं हो रही थी महानूर की हालत। अम्मा ऐसे तो ना कहो, मेरे पास बस आप ही तो है और कोई नहीं। मेरा जो था इसे मैंने अपने हाथों से गवा दिया। मानो सिसकते हुए माँ के गले लग गई। फारिस अपने रिश्ते में आगे नहीं बढ़ पा रहा था। इसने मानूर से दिलो जान से प्यार किया था। मैं कैसे किसी और के साथ खुश रह सकता हूँ? मुझसे गलती हो गई। अभी बेचारी को मैं किस चीज़ की सज़ा दे रहा हूँ? इसका इस सब में क्या कसूर? उफ, ये मुझसे क्या हो गया? फारिस ने सर हाथों में गिरा दिया। मैं कैसे लग रही हूँ? अभी की आवाज़ से इसे होश की दुनिया में वापस लाई। हूँ, कुछ कहा तुमने? मैंने पूछा कैसे लग रही हूँ? ठीक लग रही हो, उसने बेध्यानी में ही जवाब दिया। कितने खड़ूस हैं आप! फारिस बंदा थोड़े अच्छे से तारीफ कर देता है। और तुम ठीक लग रही हो। आबी ने फारिस की नकल उतारी। मुझे तारीफ करनी नहीं आती। ठीक लगी तो ठीक कह दिया। अच्छा, अगर मेरी जगह महानूर होती तो तब भी तुम ऐसे ही कहते? आबी ने कुछ सोच के कहा। मैं तुम्हें पहले भी कहा था कि महानूर को बीच में मत लाना और तुम फिर इसी बकवास को शुरू कर रही हो। सॉरी, मैंने बस ऐसे ही कह दिया। अभी फारिस का गुस्सा देखकर घबरा गया। आपी ने मुझे समझाया भी था और मैं फिर से अपनी पुरानी यादें कुरेद देती हूँ, इसने दिल में सोचा। अच्छा, अब तैयार तो हो जाओ, आज हमने दावत पर जाना है। भूल गए? मैं कहीं नहीं जा रहा, तुम और बाकी सब जाओ, फारिस ने बेरुखी से कहा। तौबा है फारिस, दूल्हा साहब नहीं जा रहा दावत पर? तो मैं भी नहीं जाती अम्मा, और अब बाबा जान को भेज देती हूँ। अच्छा बाबा, तुम निकलो रूम से, मैं आता हूँ तैयार होकर, फारिस ने बताए हुए कहा। इसे पता था कि ये लोग लेकर ही जाएंगे। मानो चल ना, बाहर खेतों में चलते हैं, मौसम भी कितना अच्छा हो रहा है, मज़ा आएगा। रजो, मेरा दिल नहीं कर रहा। तुम्हारे दिल की तो ऐसी की तैसी मैंने कह दिया, तुम चल रही हो बस। रजो को बहुत अफसोस हो रहा था। मानो की हालत देखकर कैसे मुरझा गई थी, आंखों के नीचे भी हल्के, और इसे जानबूझकर बाहर ले जाना चाहती थी ताकि इसका दिल बहले। जिद नहीं करो यार, सच्ची मेरा मन नहीं हो रहा। अच्छा जिद में नहीं करो, और
تو جو ہم سب کے ساتھ کر رہی ہے یہ کیا ہے؟ تجھے بس فارس سے پیار ہے، اپنی اور خالہ ان بیچاری کا کیا قصور ہے؟ وہ ہر وقت تیرے دکھ کو روتی رہتی ہے، تو ہی ان کا سہارا ہے۔ یہ میرے بندے ہاتھ دیکھ اور ہم پر رحم کر۔ وہ اتنا کہہ کر جانے لگی کہ مانو نے روک لی۔ اچھا رک، میں چلتی ہوں۔ مانو تو چل، ٹیوب ویل کے پاس بیٹھ، میں آم توڑ کر لاتی ہوں، ادھر دھو کر کھاتے ہیں۔ اچھا جلدی آ جانا۔ مہانور اتنا کہہ کر تھوڑے آگے چلی تھی کہ کسی سے ٹکرا گئی۔ اف اللہ، دیکھ کر نہیں چل سکتے۔ جیسے ہی وہ گرنے لگی سامنے والے نے تھام لیا اور دونوں پلکیں چپکائے بنا ایک دوسرے کو دیکھے گئے۔ چند لمحے لگے فارس کو سنبھلنے میں، اس نے مہانور کو چھوڑ دیا۔ مہانور کی حالت دیکھ کر اس کا دل کٹنے لگا۔ تم ٹھیک تو ہو نا؟ اچانک اس کے منہ سے نکلا۔ مجھے کیا ہونا ہے؟ اتنا کہہ کر وہ آگے بڑھنے لگی کہ فارس نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ مہانور اس کی حرکت پہ حیران رہ گئی۔ جب وہ ایک تعلق میں تھے فارس نے تب بھی یہ حرکت نہیں کی تھی، اب تو سب ختم ہو گیا۔ اب وہ ہاتھ کیوں پکڑ رہا تھا؟ چھوڑو میرا ہاتھ۔ مہانور نے اپنا ہاتھ چھڑانے کی کوشش کی۔ مجھے بھی کوئی شوق نہیں تم جیسی دھوکے باز کا ہاتھ پکڑنے کا۔ فارس نے اسے کھینچ کر اپنے سامنے کیا۔ بس یہ پوچھنا تھا، کبھی شرم آئی اپنے دھوکے پر؟ ہاں آئی ہے شرم، بہت شرم آتی ہے مجھے۔ میں نے تمہیں کوئی دھوکہ نہیں دیا، بس میں اپنے دل کی بات سمجھ نہیں سکی۔ جب سمجھ آئی تو بہت دیر ہو چکی تھی، میرا سب کچھ لٹ چکا تھا، میں خالی ہاتھ رہ گئی۔ اس کے آنسو بہت تیزی سے بہہ رہے تھے۔ تمہیں لگتا ہے کہ میں اب کبھی تمہاری بات کا یقین کروں گا؟ کبھی نہیں، نفرت کرتا ہوں میں تم سے، شدید نفرت۔ میں اس لمحے کو کوستا ہوں جب تمہیں پہلی بار دیکھا اور میرا دل تمہارے لیے دھڑکا۔ کاش میں تمہیں جانتا ہی نہ ہوتا ہم کبھی ملے نہ ہوتے۔ وہ ایک دوسرے کی طرف دیکھ رہے تھے اور رو رہے تھے۔ ارے مانو تم ابھی یہی کھڑی ہو؟ رجو جیسے ہی آگے آئی فارس کو دیکھ کر چپ کر گئی۔ رجو کی آواز سے دونوں ہوش میں آئے، اپنے آنسو صاف کیے اور اپنی بے نشان منزل کی طرف چل پڑے۔ کیا کہہ رہا تھا تم سے وہ؟ اس کی آنکھوں میں آنسو کیوں تھے؟ جیسے ہی وہ ٹیوب ویل پر پہنچی رجو نے پوچھا۔ کہہ رہا تھا مجھ سے نفرت کرتا ہے۔ وہ اپنے پاؤں پانی میں ڈال کر بیٹھ گئی۔ اچھا پھر آنسو کیوں بہا رہا تھا؟ مجھے بس اتنا پتا ہے، فارس مجھ سے کبھی نفرت نہیں کر سکتا۔ اس نے شادی کر لی، پر وہ مجھے خوش نہیں لگا، اور جن سے نفرت کی جائے ان کے لیے آنسو نہیں بہائے جاتے۔ مانو نے تھک کر رجو کے کندھے پر سر رکھ دیا اور آنکھیں موند لی۔ اچھا چل چھوڑ یہ باتیں، آم کھا، رجو نے اس کا دھیان بٹھانے کے لیے کہا۔ ابھی میں اپنے رشتے کو آگے بڑھانا چاہتا ہوں، اور پچھلی باتوں کے لیے معاف کر دو۔ فارس نے ابھی سے کہا۔ وہ سچ میں تھک چکا تھا، اب شادی تو کر لی، اس بیچاری کو کیوں اذیت دو؟ ابھی یہ سن کر نہال ہی ہو گئی۔ فارس آپ معافی نہیں مانگو، جب آپ کو احساس ہو گیا ہے تو میں بھی کیوں پرانی باتوں کو یاد نہیں کروں گی اور نہ کرواؤں گی۔ اوہ تھینک یو۔ اس نے ابھی کی ناک کھینچی۔ کیا کر رہے ہیں؟ اچھا میں آپ کے لیے دودھ لے کر آتی ہوں۔ اسے چیخ کر آواز سنائی دی، یہ تو ابھی کی آواز لگ رہی ہے۔ وہ بھاگ کر روم سے باہر نکلا تو ابھی خون میں لت پت سیڑھیوں سے نیچے پڑی تھی۔ ابھی فارس کی آواز سن کر سکندر شاہ مریم بیگم بھی کمرے سے نکل آئے۔ وہ بھاگ کر ابھی کے پاس پہنچا، وہ بے ہوش ہو چکی تھی۔ پاپا آپ کو گاڑی نکلواؤ، میں اسے اٹھا کر لاتا ہوں۔ وہ اسے گاؤں کے ہی ہاسپٹل میں لائے۔ اس کا خون بہت بہہ رہا تھا، پہلے اس کا رکنا ضروری تھا۔ اس کے باپ قاسم کو اور شانے کو بھی کال کر دی گئی تھی۔ پلیز ڈاکٹر بتائیے کیسی ہے وہ؟ جیسے ہی روم سے نکلا وہ سب ڈاکٹر کی طرف لب کے دیکھے ابھی ہم کچھ نہیں کہہ سکتے، خون بہت بہہ چکا ہے، آپ لوگ دعا کریں۔ ڈاکٹر انہیں تسلی دے کر چلا گیا۔ مانو تمہیں پتا ہے کچھ؟ رجو نے مانو سے پوچھا۔ کیا پتا ہے مجھے؟ ارے فارس کی بیوی ابھی سیڑھیوں سے گری ہے، 2 دن ہو گئے ہاسپٹل میں، کہہ رہے ہیں کہ اسے ہوش نہیں آیا ابھی تک۔ یہ کیا کہہ رہی ہو؟ اماں کو پتا ہے کیا؟ انہوں نے مجھے بتایا نہیں، مانو نے پریشانی سے کہا۔ اب وہ پہلے والی مہانور کہاں رہی تھی جو دوسروں کی تکلیف اور خاص طور پر حویلی والوں کی تکلیف پر کوئی افسوس نہیں کرتی تھی؟ اب تو اس کو دل کی لگی تھی اور ہر کسی کا درد اپنے دل پر محسوس کرتی تھی۔ اب اسے ابھی کا سن کر افسوس ہوا، فارس کی پریشانی کا سوچ کر دل دکھا۔ ارے تم کیوں پریشان ہو رہی ہو؟ بھول گئی جو اس نے تمہارے ساتھ کیا تھا، کیسے بے عزتی کی تھی اس نے؟ رجو نے اسے یاد دلانے کی کوشش کی۔ میں کچھ نہیں بولی، اس نے جو بھی کہا تھا صحیح کہا تھا، میں تو فضول میں ان لوگوں سے مقابلہ بازی کرتی تھی، میری اوقات تو واقعی نہیں تھی ان لوگوں کی برابری کی، اور میں نے فارس کو دھوکہ دے کر ثابت بھی کر دیا کہ میں کم ظرف ہوں۔ ارے ایسے تو نہ کہو، تم نے کوئی دھوکہ نہیں دیا یار، بس غلط فہمی تھی، اور تم تو فارس کو چاہتی ہو۔ بس پہچانے میں دیر ہوگی، سوری، مجھے یہ ٹاپک چھیڑنا نہیں چاہیے تھا تمہیں دکھی کر دیا۔ یہ سب تو میں نے خود اپنی قسمت میں اپنے ہاتھوں سے لکھا، اور ساری زندگی اس غلطی پر پچھتانا ہے۔ اچھا نہ چھوڑو یہ باتیں، رجو نے اسے اپنے ساتھ لگایا۔ مہانور سوچنے لگی، اچھے دوست اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہوتی ہے۔
रोशानी बेटा बस करो, जब से आई हो रोई जा रही हो, ठीक हो जाएगी, हम इसे कुछ नहीं होने देंगे, बस तुम संभालो खुद को। मरीम बेगम ने रोशानी को साथ लगाकर कहा। वो बहुत खुश थी फारिस से शादी पर। मैं शादी पर भी नहीं आ सकी, मेरी बहन की हालत को पहुंच गई, मैं क्या करूं, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। रोशानी ने बेबसी से कहा। फिक्र नहीं करो, बस दुआ करो, आपके पेशेंट को होश आ गया है। जैसे ही डॉक्टर ने कहा, बेसब्री डॉक्टर की तरफ लपके। कैसी है वो, अब आप लोग मिल सकते हैं, बट ज़्यादा बात नहीं करनी, अभी खतरा टला नहीं है। कैसी है मेरी बच्ची, वो सब अभी के पास गए तो मरीम बेगम ने इसके माथे पर प्यार करके कहा, मैं ठीक हूँ, परेशान कर दिया आप लोगों को। अभी ने नकाहत ज़दा आवाज़ में कहा, अरे मेरी बच्ची तुम बस जल्दी से ठीक हो जाओ, अभी आप आ गई। मेरी शादी पर तो फ्लाइट नहीं मिली थी आपको, तुमने हमारी जान निकाल दी गुड़िया, तो हमें क्या इधर बैठे रहते। अच्छा अब ज़्यादा बोलो नहीं, डॉक्टर ने मना किया है। वो कुछ बोलने लगी थी कि इसके बाप ने रोक दिया। हाँ अभी तुम ठीक हो जाओ, फारिस ने इसका हाथ पकड़कर कहा। फारिस तुम मेरे बाद अपनी मानो से शादी कर लेना प्लीज़, अभी ऐसे मत बोलो। इसकी ये बात सुनकर सब इसके नज़दीक आ गए। मैं सही कह रही हूँ, वो तुमसे सच्चा प्यार करती है, वो झल्ली है। इसे एहसास तब हुआ जब तुम इससे दूर हुए, वरना तुम्हारे जूते और रुमाल संभाल कर ना रखती। अभी जब महानूर से लड़ने गई थी तो उसने फारिस का जूता रुमाल देख लिया था। प्लीज़ ऐसे मत बोलो। फारिस को ये सब सुनकर तकलीफ़ हो रही थी। इसकी सांस उखड़ने लगी और उसकी गर्दन एक साइड को ढिलकने लगी। डॉक्टर डॉक्टर प्लीज़ जल्दी। वो डॉक्टर की तरफ भागे। सॉरी शी इज़ नो मोर, डॉक्टर ने कहकर इसके मुंह पर कपड़ा डाल दिया और वो बहुत पुरसुकून लग रही थी। इसके सब अपने पास थे। नहीं ये नहीं हो सकता, रोशानी ने बाप के साथ लग कर रोने लगी। मेरी बहन की अभी उम्र ही क्या थी, डॉक्टर झूठ बोल रहा है। वो सब अपना गम भूलकर रोशानी को संभालने लगी। ये सदमा इन सब के लिए बहुत बड़ा था, पर कुदरत का निज़ाम ही ऐसा है, जो आया है इसे वापस जाना है, और सब्र आते आते आ ही जाता है, टाइम लगता है, इंसान संभल ही जाता है। फारस बेटा फिर क्या सोचा है, किस बारे में माँ, शादी के बारे में और किस बारे में माँ, प्लीज़ एक तजुर्बा कर चुका हूँ, नहीं करना चाहता, उसने तल्खी से कहा। तुम भूल गए अभी ने आखिरी वक्त तुमसे क्या कहा था। रोशानी ने भी जोर मुझसे एक ही सवाल करती है। फारस माना कि नहीं बेटा, वो चाहती है कि अभी की ख्वाहिश पूरी हो। प्लीज़ माँ प्लीज़ मुझे इस बारे में कोई बात नहीं करनी, फारस ने टोक दिया। ठीक है करो अपनी मर्ज़ी, हम तो आज है कल नहीं होंगे, हमारा क्या है, तुम अपनी मर्ज़ी के मालिक हो। मरीम बीबी ने इसे इमोशनल ब्लैकमेल करते हुए कहा। अम्मा जान प्लीज़ ऐसे तो ना कहें, तुम तो हमारी बात मान जाओ ना, उन्होंने एक आस से कहा। ठीक है करें आप लोग अपनी मर्ज़ी। तो कैसी है महानूर उर्फ मानो साहिबा, फारस ने दुल्हन बनी महानूर पर नज़र गाड़ कर कहा। इनकी शादी हो गई थी, मानो दुल्हन बनकर बहुत प्यारी लग रही थी। इसका गोरा मुखड़ा लाल रंग में और नुमायाँ हो रहा था, इस पर महारत से किया हुआ मेकअप आप कोई हूर बना रहा था। दिल की खुशी चेहरे पर झलक रही थी। फारस भी किसी रियासत का शहजादा लग रहा था। इसे रजो ने तफसील से बताया कि महानूर से तुम्हारा प्यार समझने में गलती होगी, वरना तुम इसकी ज़िंदगी में आने वाले पहले और आखिरी मर्द हो। फारिस खुद भी पुरानी बातें भूलना चाहता था। वो खुद को और महानूर को बहुत सज़ा दे चुका था और शादी से पहले महानूर से मिला था। इसे अभी की ख्वाहिश का बताया और ये भी कहा कि अब थक चुका है, और महानूर के सामने हाथ फैला दिया और महानूर ने झट से थाम लिया, और वो दोनों रिश्ता बनाना चाहते थे। पुरानी बातों को भूलकर तो फारिस फारिस इसे तंग करना अब तो बस फारिस इसे तंग करता था। मैं महानूर ने घबराते हुए पूछा। नहीं मैं ये महानूर तुम्हारा ही नाम है ना, फारिस ने रौब दिखाया। जी मेरा ही है, मानो ने लड़ती पलकों से जवाब दिया, सर झुकाकर जैसे बहुत फर्माबरदार हो। फारिस को इसे ऐसा देखकर हंसी आ रही थी। ये मुंह क्यों नीचे लटकाया हुआ है, अगर खुशी नहीं थी तो इनकार कर देती, किसी ने ज़बरदस्ती थोड़ी की है। मैं खुश हूँ, इसने जल्दी से सर उठाकर जवाब दिया और फारिस की पुरशौक निगाहें देखकर फ़ौरन सर झुका लिया। तो फिर मुंह क्यों छुपा रही हो, चलो ऊपर करो, वो मुझे आपसे शर्म आ रही है, इसने घबराते हुए कहा। शर्म क्यों आ रही है, फारस ने थोड़ी से पकड़कर इसका चेहरा ऊपर किया। घनी पलकें शर्म और घबराहट से झुकी जा रही थी। मेरा जूता और रुमाल किधर है चोरनी, क्या मुझे चोर कह रही है, इसने फौरन ऊपर मुंह करके गुस्से से कहा। फारिस इसे ऐसे देखकर हंसने लगा। आप हंस क्यों रहे हैं, इसने बच्चों की तरह मुंह बसूरा। फारिस को इस पर टूट कर प्यार आया, इसने आगे बढ़कर इसके माथे पर प्यार की मोहर सबत की। महानूर घबरा कर पीछे हटी। वो और आगे बढ़ा और इसे बाजुओं में भर लिया। बहुत भाग लिया तुमने, अब कभी दूर नहीं जाने दूंगा, ये कहकर फारस ने इसे अंगूठी पहनाई और इसकी हनाई हाथों पर होंठ से लगा लिए। महानूर शर्म से लाल पड़ गई।
رات قطرہ قطرہ بیت رہی تھی اور ان کی ملن پر مسکرا رہی تھی، دو پیار کرنے والے مل گئے، سب غلط فہمیوں کے بادل چھٹ گئے۔ تو کیسا لگا آپ کو یہ ناول؟ اچھا تھا، مجھے اچھا لگا، یقیناً آپ کو بھی اچھا لگا ہوگا۔ اپنی رائے لازمی دیجیے گا، میری ویڈیو کو لائک لازمی کیجیے گا۔ انشاءاللہ ایک نئے ناول کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔